प्रोग्राम इवनिंग आर और मैं हूं आपका मेजबान मोहम्मद फारूक नजर। अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन और सामीन को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। आज 12 जमादुस्सानी 25 दिसंबर और पीर की शाम है। दुआ है कि आप जहां भी प्रोग्राम देख रहे हों खैर आफियत से हों। और आज 25 दिसंबर योम विलादत हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, आलम इस्लाम को मुबारकबाद, ईसाई बहन भाइयों को मुबारकबाद। और फिर कायद आजम रहमतुल्लाह अलैह का भी आज योम विलादत है, तो तमाम पाकिस्तानियों को भी आज के दिन की बहुत बहुत मुबारकबाद। और इसी मुबारक को लेके चलते हैं जनाब आगा सैयद अली मूसी भाई जो हमारे साथ मेजबान होते हैं, उनको भी शामिल करते हैं। और अस्सलाम वालेकुम मूसी भाई। अलैकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फारूक भाई आपकी खिदमत में सलाम और अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में मुअद्दिबाना सलाम अर्ज़। मेहरबानी, वालेकुम अस्सलाम। और नाज़रीन, हस्ब मामूल जो फॉर्मेट है प्रोग्राम का, कुछ अपडेट्स हैं। हफ्ते के 2 दिन छुट्टी भी रही और आज शाम तक की जो मालूमात है, वैसे तो पाकिस्तान में भी आज आम तातील थी। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह का योम विलादत मनाया गया, लेकिन आगे चल के बात करेंगे कि कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह का जो पाकिस्तान है, यकीनन हमारे कायद ने या उनके साथ जो साथी थे ख्वाब देख के उसको अमली जामा पहनाया, लेकिन क्या आज का जो पाकिस्तान है वो कायद आज़म के फरमुदात के मुताबिक है या नहीं है, क्या कमियां हैं, इस पर यकीनन हम बात करेंगे। और फिर जो कुछ अपडेट्स हैं उस पर बात होगी। लेकिन सबसे पहले हाल में जो इस्लाम है और खसूसन फ़लस्तीन के मामलात जो हैं उस पर जानते हैं। आगा सैयद अली मूसी भाई के पास क्या रिपोर्ट है। बहुत शुक्रिया फारूक भाई। और यकीनन जो गजा की जंग है, जिस तरह से हम बार बार इस चीज़ को अपडेट करते चले आए हैं, जो आलमी मुबस्सरीन है, जो दिफाई तज्जियाकार हैं, उन सबका कहना यही है मुत्तफ़क़ अलैह ज़्यादातर का कि ये जंग फैल रही है। अगर इसको ना रोका गया तो अब ये गजा और इसराइल की हुदूद तक महदूद नहीं है, बल्कि इसमें कई जो मुहाज़ हैं वो मुसलसल वहाँ से चिंगारियां फूट रही थी, अब वो शोलावर होते नजर आ रहे हैं। मसलन लबनान की साइड जनूब की तरफ और नॉर्दर्न इसराइल की तरफ, और इसके अलावा गोलान हाइट्स के ऊपर शाम से हमला है। और इसके अलावा इराकी जो मज़ाहमतकार हैं, जो कि हशद शाबी और मुख्तलिफ जो वहाँ पर मलेशियात हैं, जिनको ईरान की हामी मलेशिया कहा जाता है, जो कि इराकी फ़ौज से कहीं ज़्यादा कुदरत और ताकतवर है। और जो कि उनके ये समझ लें कि गवर्नमेंट अमेरिका का कहना ये है कि वो इनके कंट्रोल में नहीं है, बल्कि बल्कि और इराकी हुकूमत कहती है कि वो इनकी बाहमी रजामंदी के साथ काम करते हैं। मगर अगर दो फौजों को अलग किया जाए, इराकी जो ऑफिशियल आर्मी है उसको अलग, उसको उसकी ताकत और कुव्वत को जांचा जाए, और जो वहां पर मलेशियात हैं जो कि बहुत बड़ी तादाद में दर्जनों नामों से हैं और उनके अंदर लाखों अफराद जो है वो काम करते हैं, अगर उनकी ताकत का अंदाजा किया जाए तो इराकी फौज उनके सामने कहीं भी नहीं ठहरती। हालांकि एक मुल्क की बाकायदा एक दिफाई बजट रखने वाली फौज, मगर उनके सामने, उनकी ताकत और कुदरत के सामने वो कहीं भी नहीं टिकती। तो उसको ईरान की हामी मलेशिया कहा जाता है कि वो ईरान के इशारे के ऊपर वहां पर मारे से वजूद में आई जब दाइश से फाइट हो रही थी। और उनके जो कमांडर हैं सुलेमानी, उनका नाम लिया जाता है कि उन्होंने जाके इसको जो है वो बनाया। तो ये सब चीजें मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यूज हैं लोगों के, तो इस हवाले से उनकी तरफ से भी जो है वो इसराइल के बाद शहरों के ऊपर और अमरीकी जो ऑयल फील्ड्स हैं उसके ऊपर हमला जो है वो मुसलसल जारी है। इसके अलावा जो यमन का जो क़याम है, आप देख रहे हैं कि वो बड़ा ताकतवर है। और जिस तरह से यमन तमाम अरब मुल्कों में सबसे ज़्यादा गरीब और मफलूकुल हाल मुल्क कहा जाता है, मगर हम देखते हैं कि पहले तो वो एक छोटे से इलाके के ऊपर जो हौती थे, अल हौसी जिनको अरबी में कहते हैं, जो कि जिनका ऑफिशियल नेम अंसार अल्लाह है, और वो एक छोटे से रकबे के ऊपर थे। और उसके बाद उनकी जो मुल्कगीर हिमायत ने उनको पूरे मुल्क का कंट्रोल दे दिया, और उनके जो अक़वाम मुत्तहिदा के हिसाब से जो उनके मुंतखब सदर हैं मंसूदी, जो वहाँ से फरार और जद्दा में मुकीम है, उनका वहाँ पर कोई जो है वो अमल दरामद नहीं रह गया, और मुकम्मल मुल्क जो है वो ज़्यादातर हौथियों के कब्जे में है। और ये ताज्जुब की बात है कि वो 8-10 साल जंग के बावजूद, इतनी बड़ी बगावत के बावजूद, इतनी जंग के बावजूद भी इस वक्त जदीद हथियार बना रहे हैं, और समंदर में जो बहर अहमर है और ये बाबुल मुंदब है, इसके ऊपर मुकम्मल उनकी दस्तक है। और उन्होंने वहां से जितने जहाज जा रहे थे इसराइल की तरफ, उसको वार्निंग दे के ना सिर्फ रोका, बल्कि मुसलसल जो है वो हमले किए और उनके ऊपर मिसाइल फायर किया। उसके मुकाबले पे अमेरिका ने एक शराकत दारी के तौर पर एक
جو ایک فورس بنانے کی کوشش کی، اس میں بھی دیکھا سب سے پہلے سعودیہ کی طرف سے پھوٹ پڑی، اس کے بعد مصر، اس کے بعد اردن، اور اس کے بعد یورپین کنٹریز نے بھی اس پہ لڑنے سے ہاتھ اٹھا دیا، کیونکہ اس کی ایک وجہ، ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ یوکرین کے اندر جنگ جاری ہے۔ یوکرین کے اندر یورپ ہوا ہے اس جنگ میں، اگر وہاں سے اس کو ڈی فوکس کرتے ہیں تو یوکرین مکمل ہاتھ سے چلا جائے گا، اور اگر اس کو فوکس کرتے ہیں تو ادھر پھر جو ہے وہ اسرائیل کا معاملہ کھٹائی میں پڑ جائے گا۔ تو وہ دو محاذ ایک ساتھ کھلے تو وہ اس پر کہیں پر بھی فل اسکیل وار بعض ممالک نہیں چاہتے، اس لیے حوثیوں کے سامنے وہ نہیں آئے۔ انہوں نے اعلان کیا، بارہا میں خبروں میں دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے بار بار ان کے کمانڈرز نے کہا کہ ہم باقاعدہ امریکہ سے دو دو ہاتھ کرنے کو تیار ہیں۔ اب کہاں امریکہ کی سمندری قوت اور کہاں ایک ملیشیا کا جو ملک کنٹرول کیا ہوا اس کی قوت، مگر وہ چونکہ جنگجو ہیں اور وہ لڑنے کو تیار ہیں۔ اب اس کے بعد جو اور ایک تبدیلی آئی ہے وہ بحر احمر اور جبلاٹر کے اندر ہے، جس میں ایرانی جو آفیشلز ہیں ان کی طرف سے بیان آنا شروع ہوئے کہ انہوں نے کہا کہ اگر ہم نے یہاں سے ہم اس کو بند کرنے کی تیاری کر رہے ہیں، جہاں سے پورے یورپ گزرتا ہے سمندری، اگر وہ بند کر دیا تو مکمل جو ہے وہ آئسولیٹڈ ہو جائے گا، جو غزہ اور پورا اسرائیل ہے آئسولیٹڈ ہو جائے گا۔ تو بار بار جو مبصرین ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ اس جنگ کو روکنا چاہیے، اگر یہ جنگ نہیں روکی تو پوری دنیا کے اندر مہنگائی کا ایک طوفان آ جائے گا، کیونکہ وہاں سے ایک بہت بڑا ذریعہ ہے وہ پوری دنیا کو درآمد کرنے کا، برآمد کرنے کا چیزوں کا۔ تو اگر وہاں سے ایکسپورٹ بند ہوتی ہے، چیزیں امپورٹ ہونا بند ہوتی ہیں، چیزیں جانی بند ہوتی ہیں، آنی بند ہوتی ہیں، تو جو ہر چیز ہے نا، کاسٹ پرائز جو ہے وہ ڈبل ہو سکتی ہے۔ تو ایک یہ بہت بڑا پرابلم ہے کورونا کے بعد، جو دنیا جن حالات سے گزر رہی ہے، اور اس کے بعد ملکوں نے اپنی معیشت کو سہارا دیا ہے۔ اب ایسے وقت میں اگر سمندری اور آبی راستے بند ہو جاتے ہیں اور جہاز کھڑے ہو جاتے ہیں اور کنٹینرز کی کنٹینرز، تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ صرف اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں کہاں پہ پہنچیں گی، اور اس کے علاوہ زندگی کی دوسری ضروریات کی چیزیں اپنے حساب کتاب کو لے کے کہاں جائیں گی۔ تو ایک تو اس کا اقتصادی پہلو یہ ہے۔ دوسرا، صحیح۔ جو زمین کے اوپر آن گراؤنڈ ہو رہا ہے، وہاں پر ہم دیکھتے ہیں، اگر حماس کی کے ساتھ جنگ کو دیکھیں تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ غزہ کے اندر جو ٹنلز کے اندر جنگ ہو رہی ہے، وہ اس پر کنٹرول نہیں پایا جا رہا۔ زمینی کاروائی بہت زور و شور سے سٹارٹ ہوئی، اور اس کے بعد زمینی کاروائی میں بھاری جانی نقصان جو ہے وہ اسرائیل کو ہوا، کیونکہ ان کے سنائپرز بھی ہیں حماس کے، اور یہ باقاعدہ ٹکڑیوں کی صورت میں، ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ ٹکڑیوں کی صورت میں حملہ کرتے ہیں، تین تین چار چار لوگ نکلتے ہیں اچانک کہیں سے، اور جو ہے وہ گولے فائر کر کے اور بھاری جانی نقصان پہنچا کے غائب ہو جاتے ہیں۔ تو وہ اس گنجان علاقے میں اندر جانا، پینیٹریٹ کرنا، اس کے حالانکہ اس کی تمام تنصیبات کو جو آن گراؤنڈ اوپر ہے اس کو تو انہوں نے کچومر کر دیا بمباری کر کر کے، مگر جو ٹنلز کے اندر ذخیرہ ہے اور جو اندر ان کی موبلائزیشن ہے پوری، اس تک جو ہے وہ رسائی نہیں ہو سکی۔ تو یہ معاملہ ہنوز جو ہے وہ جاری ساری ہے۔ اگر اس کے اعداد و شمار فاروق بھائی میں پڑھنا شروع کر دوں تو آپ سمجھیں کہ یہ پورا ہے، جو کہ اتنی تیزی کے ساتھ وہاں سے خبریں آتی ہیں، اور ایک ایک چیز جو ہے وہ اپڈیٹ ہوتی ہے کہ کتنے حملے کہاں سے اور کیا کیا ہوا۔ بہرحال میں اس کو جو ایک لب لباب اس کو ایک سمرائز کر کے جو میں پیش کر رہا ہوں، اس میں یہی ہے کہ انسانی جانی نقصان، بے گناہ لوگوں کا نقصان ہو رہا ہے، اور لوگوں کے گھر برباد ہو رہے ہیں، گھر ٹوٹ رہے ہیں، چاہے وہ دونوں سائڈ پر ہے۔ میں دونوں سائڈ کی بات کر رہا ہوں، چاہے وہ ادھر سے حملہ غزہ کی طرف ہو، یا لبنان سے حملہ اسرائیل کی آبادیوں کے اوپر ہو، کیونکہ انہوں نے اسرائیل نے لبنان کے کچھ گاؤں ہیں ان کے اوپر حملہ کیا، تو انہوں نے بھی باقاعدہ پلٹ کے ان کی سول آبادی پہ جو گھر تھے ان کو اڑا دیا۔ تو وہاں پر بھی ظاہری بات ہے، گھروں میں بعض جگہ پہ لوگ ہوتے ہیں، بعض جگہ لوگ تہ خانوں میں نہیں ہے، گھروں میں ہے۔ تو اب جو نہیں لڑ رہا، اپنے گھر میں رہ رہا ہے، تو وہ تو کسی بھی بے قصور کام آ گیا۔ تو یہ جو دونوں سائڈ سے ہو رہا ہے، چاہے وہ لبنان کے دیہات ہو، چاہے غزہ ہو، چاہے اسرائیل کے رہائشی علاقے ہو، ہر طرف جو ہے وہ جانی نقصان، روز کی آپ خبریں سن لیں، زخمیوں کی بڑی تعداد، معذوروں کی تعداد، سسکتے ہوئے، چلاتے ہوئے، آہیں بھرتے ہوئے، جھلسے ہوئے بچوں کی فریاد، یہ مسلسل ہے۔ اور اس کا کوئی رائے حل، فوجی رائے حل ابھی تک نظر صاف نہیں آ رہا، کہ اگر آپ سمجھیں کہ طاقت سے غزہ ملیہ میٹ ہو جائے، تو وہ انہوں نے کر کے دیکھا، وہ نہیں آپشن ہوا۔ روکی جنگ، اس کے بعد بھی جنون ختم نہیں ہوا، پھر شروع ہو گئی۔ اس کا ایک اقوام متحدہ کے حوالے سے اگر کوئی اس کا دیرپا حل نکل آئے، جو کہ ایک وہاں کے جو مقامی لوگ ہیں ان کی امنگوں کے مطابق اگر ہو،
تو اس میں اگر بڑی طاقتیں فیصلہ کر دیتی ہیں کہ 2 ریاستی حل تجویز کر دیا یا وقتی سیز فائر کر دیا، تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ سیز فائر کچھ زیادہ عرصے کا ہوگا، کیونکہ محاذ سارے گرم ہیں، گولان کے پہاڑیوں پہ بھی گرم ہیں، لبنان سے بھی معاملات دھواں اٹھ رہا ہے، حوثیوں کی جانب سے باقاعدہ قیام ہے، اور ان کے سامنے سعودیہ پیچھے ہٹ چکا ہے، اور ان کے سامنے کوئی نہیں آ رہا. تو یہ پھر عراق کے اندر معاملات بہت خراب ہیں. روزانہ کے حساب سے ڈیلی بیسس کے اوپر امریکی جو چھاونیاں ہیں اس کے اوپر مسلسل راکٹ باری ہو رہی ہے، اور وہ وہاں سے انخلا کر رہے ہیں، مسلسل وہاں سے ہٹ رہے ہیں وہ. تو وہ اندر عراق کے اندر تو پینیٹریٹ کر نہیں سکتے ہیں، وہ وہاں پر بھی محفوظ نہیں ہے جہاں وہ بیٹھے ہیں. تو یہ سارے معاملات ہیں، اس کو اگر دیر پا اس کا حل نہ ہوا اور اس کے اوپر سنجیدگی سے بیٹھ کر بڑی طاقتیں اور پوری اگر نہ بیٹھی اور اقوام متحدہ میں اسی طرح سے چارٹرڈ پاس ہوتے رہے اور کسی ایک طاقتور نے اس کو ویٹو کر دیا اور نہ سنی، تو یہ آگ بڑے پیمانے پر پھیلے گی، اور اس سے عام انسان پوری دنیا میں متاثر ہوگا. کیونکہ جب چیزوں کی آمد و رفت بند ہوگی سمندر میں، تو آپ سمجھ لیں گے پیٹرول جو کاسٹ اوپر ہوگی، اور کھانے کی چیزیں، روز کی استعمال کی چیزیں ڈبل ہوں گی، بلکہ اس سے زیادہ ہوں گی، بلکہ بعض جگہوں پہ چیزیں شارٹ ہو جائیں گی. تو یہ تمام جو معاملات ہیں یہ بہت ہی خوفناک طرف جا رہے ہیں. مگر حیرت ہے کہ یہ تمام چیزیں سیاسی مبصرین بیان کر رہے ہیں، دفاعی مبصرین بیان کر رہے ہیں، مگر اس جنگ کو طول دیا جا رہا ہے، اس کو فیولنگ کی جا رہی ہے، اس کو روکا نہیں جا رہا ہے، جس کو فی الفور رک جانا چاہیے. کیونکہ اس کا کوئی رائے حل جنگی صورت سے، فوجی طور سے اس کا رائے حل کوئی نکلنے والا نظر عنقریب نہیں آتا، بجائے اس کے کہ یہ اور بڑی طاقتوں کے اندر جنگ پھیل جائے. یہ سارے معاملات ہیں، اور جس طرح سے میں نے آپ سے کہا کہ اگر میں ایک ایک پڑھنا شروع کروں تو وہ بہت زیادہ ہے، اس لیے میں وہ شامل نہیں کروں گا، کیونکہ وہ ایک بہت ڈیٹیل ہے، اور میں نے اس کو سمرائز کر کے آپ کی خدمت میں پیش کیا کہ معاملات بڑے خستہ ہے، اور بہت آہیں اور سسکیاں بچوں کی اور خواتین کی جو جھلس رہے ہیں گھروں کے اندر، وہ فریاد ہنوس جو ہے وہ جاری و ساری ہے وہاں سے. بالکل صحیح، بالکل صحیح. واقعی بہت ہی افسوسناک صورتحال، اور اس سرزمین پہ موسی بھائی جہاں پر سبھی بڑے مذاہب، ایون آج حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو یوم ولادت یا عیسائی برادری ہے ان کی بھی جائے پیدائش وہی ہے اسی علاقے میں، اور بالکل. پھر مسلمانوں کے مقدس مقامات، اور ایون اپنے یہودیوں تمام کے مقدس. اور اپنے تمام جی جی اور اپنے جی جی تمام عیسائی بھائیوں کو معذرت کے ساتھ کہ مجھے سب سے پہلے جی یہی جملہ کہنا چاہیے تھا جی کہ جی جناب عیسیٰ روح اللہ پیغمبر خدا کی مبارکباد میں پیش کروں گا. ماشاء اللہ، پیدائش کی تمام جتنے عیسائی ماشاء برادری کے ہمارے جہاں جہاں ہماری آواز ہماری زبان سمجھتے ہیں ان کو ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور امن کا پیغام. جزاک اور انہوں نے بھی ہمیشہ ایک رشتہ عیسائیت کے ساتھ رہا اللہ. ہے ہمیشہ، جو ہے وہ کیونکہ جس طرح سے آپ نے فلسطین کہا، وہ تمام مذاہب کی بنیاد وہی ہے. جی یہودیت وہاں سے، عیسائیت وہاں سے، اسلام کا مسلمان مرکز جو ہے، ہے. جی ہاں، بیت المقدس ہے. تو اگر یہ آسمانی مذاہب مل کے بیٹھے اور ان چیزوں کو، جس طرح سے آپ ایک عقیدہ رکھتے ہیں کہ ایک مسایہ پروردگار کی طرف سے نازل ہوں گے جس کو ہم امام مہدی کہتے ہیں، آپ مختلف حوالوں سے لوگ ان کو یاد کرتے ہیں، تو ان کا ویٹ کر لیتے ہیں. کیوں انسانیت کو ایک دوسرے کو مشرک اور کافر اور وہ کر کے اور خون بہاتے ہیں؟ اس سے بہتر ہے کہ ان کا انتظار کر لیں، جب ڈیوائن صحیح. اتھارٹی آ کے وہ فیصلہ کر دے گی. اگر ہمارے حق میں ہے تو ہمارے حق میں، اگر آپ کے حق میں ہم آپ کے حق میں بیٹھیں گے. تو اس میں جو ہے وہ انسانیت کا خون بہانے کی اس پہ کیا ضرورت ہے؟ بہرحال بالکل صحیح. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا میسج امن کا اور سلامتی کا بے میسج ہے، شک. اور ہم پوری عیسائی برادری کو ایک مرتبہ پھر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں. بالکل صحیح، بالکل صحیح. جزاک اللہ. اور ناظرین، ایک اور شخصیت ایز اے پاکستانی، قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ، ان کا بھی یوم ولادت. اور ویسے تو نواز شریف صاحب نے بھی 25 دسمبر کو ہی اپنی سالگرہ مناتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کچھ سال پہلے نریندر مودی صاحب ان کی سالگرہ کی تقریب بھی تھی، اور ایک شادی بھی تھی ان کے شاید گرینڈ چلڈرن میں سے کسی کی. تو وہ شادی اور سالگرہ منانے کے لیے بھی آئے تھے. لیکن بات ہم کریں گے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے جو ایک بہت بڑا کارنامہ ہے. اور کسی بندے نے صحیح کہا ہے کہ اگر ہم جب پاکستان کا اس وقت جو صورتحال ہے دیکھتے ہیں تو ایسا جی مانتا ہے کہ شاید کاش پاکستان قائد اعظم نہ ہی بناتے تو بہتر تھا. لیکن جب انڈیا کی صورتحال دیکھتے ہیں، وہاں پر جو صورتحال ہے اقلیتوں کے ساتھ، پھر ایسا جی چاہتا ہے کہ شکر ہے کہ پاکستان
कायद आजम रहमतुल्लाह अलैह ने बनाया। तो ये 50-50 सिचुएशन है। अब पाकिस्तान जो बनाया और उसके क्या मकासद थे, क्या तरजीहात होनी चाहिए थी, ये अफसोस के साथ हमें कहना पड़ता है कि पाकिस्तान बल्कि एक ही साल के बाद आपकी वफात हो गई कायद आजम की, और उसके बाद जैसे पाकिस्तान को चलाया गया, ये शायद किसी दुश्मन के भी हाथ में दे दिया जाता तो वो ऐसे ना चलाता। पाकिस्तान में अभी तक कोई निज़ाम, आज देखे 75-76 साल हो चुके पाकिस्तान के, और 2 महीनों से भी कम रह गया, इलेक्शन का ऐलान हो चुका है। और इलेक्शन क्या होते हैं, हक हुक्मरानी एक अवाम के अंदर जाया जाता है और अवाम को ये मौका दिया जाता है कि वो जो भी हुक्मरान अपने लिए चुनना चाहें, जो भी पार्लियामेंटेरियन अपने लिए चुनना चाहें, वो आज़ाद हैं, वो ये फैसला करें। लेकिन 76 सालों से पाकिस्तान में शायद कोई इंतखाबात, हमसे सीनियर जो आप उनके तज़किरे सुन रहे होंगे, कोई भी ये नहीं कह सकता कि पाकिस्तान में कोई भी शफाफ इंतखाबात हुए हैं। उम्मीद तो थी कि शायद जब ये मुशर्रफ साहब के बाद जो इलेक्शन हुए, हम बेहतरी की तरफ जाएंगे, बदतदरीज जो हमारे अंदर जो कमियां थी, कोताहियां थी, वो हम संवारते चले जाएंगे, उसमें बेहतरी लाएंगे। लेकिन इस वक्त जो नहज पे अबतरी, मैं समझता हूँ कि वो भी लफ्ज जो है वो छोटा है। इस कदर गहराई में हम पहुंच चुके हैं, चाहे अखलाकी पस्ती हो, कानून को कुचलने की सूरत हाल हो, आइन की पामाली हो, इंतहाई गहरे तरीन खड्ड में हमारी सारे जो मामलात हैं वो गिरे हुए हैं। और अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जो इनमें मुलव्वस हैं उनको कोई शर्म भी नहीं है। आप अनवारुल्लाह काकड़ साहब का इंटरव्यू देखें, कैसा, जिसे कहते हैं ना, पक्का मुंह बना के वो बात करेंगे, अच्छा जी हमें तो पता ही नहीं है। अब चलें सियासी मामलात को छोड़ें, कुछ हमारी बहनें हैं ना, बलूचिस्तान हमारा, हम कहते हैं जी हमारा वतन का सबसे बड़ा सूबा है, बलूचिस्तान हमारा है। कोई भी बात होती है, किसी भी पिट्ठू को वहां से हमने कोई वजीर आजम बनाना हो, सेनेट का चेयरमैन बनाना हो, इवन निगरान वजीर आजम बनाना हो, तो हम कहते हैं हाँ जी एक उस सूबे की, क्योंकि महरूमियां हैं तो हमने वहां से ये आला जो ओहदा है वो उस सूबे के लोगों की तर्जमानी के लिए दिया है। लेकिन लानत है ऐसी तर्जमानी पे कि इस वक्त बलूचिस्तान की जो माएँ बहनें हैं वो इस्लामाबाद की गलियों में हैं, इस ठठरती रातों में, वहां उनके ऊपर पानी की जो गनें हैं वो फेंकी जा रही हैं, उन पर तशद्दुद किया जा रहा है। और बलूचिस्तान के वजीर आजम अनवारुल्लाह काकड़ साहब हैं, बलूचिस्तान के सेनेटर चेयरमैन संजरानी साहब हैं, और कहा जाए तो हमारे फाइज ईसा साहब जो हैं वो भी पहले क्वेटा हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, उनका ताल्लुक भी बलूचिस्तान है। तो 3 बड़े मनसब जो हैं वो बलूचिस्तान के पास है। लेकिन बलूचिस्तान की जो माएँ बहनें हैं, आप सुन रहे होंगे डॉक्टर मारंग बलोच जो हैं वो खातून, उन तमाम जो लवाहिकीन हैं, और उनका मुतालबा क्या है, अगर हमारे कोई मर्द हजरात अगर किसी जुर्म में मुलव्वस हैं, उनको अदालत में पेश किया जाए, उनको कैफ़े किरदार तक पहुंचाया जाए। और वो बहन का मैं इंटरव्यू सुन रहा था, इवन ये तक वो कह रही थी कि अगर आपने या रियासत ने उनको मार दिया है तो कम से कम हमें बता तो दें कि कोई बेवा हो चुकी है, कोई उस किसी का वारिस नहीं रहा, किसी का वालिद अब जो है इस दुनिया में नहीं रहा। तो इससे बड़ा जुल्म जो है वो कायद आजम के पाकिस्तान में और क्या होगा। और जुल्म करने वाले कौन हैं? अंग्रेज तो चले गए 76 साल पहले, हम अंग्रेजों के मुल्क में इस वक्त बैठे हैं। हमारे हकूक ज्यादा हैं, अफसोस के साथ कहना पड़ता है। कायद आजम उनकी आज विलादत का दिन है, लेकिन हम उनसे ताजियत पेश करते हैं। आज के दिन हम उनसे एज ए पाकिस्तानी उनको ताजियत पेश करते हैं कि यकीनन उनकी रूह भी तड़प रही होगी। तमाम जो शोहदा जिन्होंने पाकिस्तान में आने के लिए अपने जानों का नजराना पेश किया, इवन आज भी अगर कोई हमारे बॉर्डर के ऊपर अपनी हिफाजत के लिए, वतन की हिफाजत के लिए जाने जिन्होंने दी, हम उनको ताजियत पेश करते हैं। हम अफसोस और शर्मिंदगी का इजहार करते हैं कि आपने इतनी कीमती जान जो है, और मुझे वो अरशद शरीफ की बेवा, अभी पिछले दिनों उनकी बरसी थी पहली, उनकी एक जुमला याद आ गया। उनकी बेवा कह रही थी कि काश अरशद शरीफ तुमने इन लोगों के लिए जान ना दी होती। डॉक्टर अब्दुल कदीर, उससे बड़ा मोहसिन कौन हो सकता है? ये तो सब खाए और लूटा और फूटे हैं ना। डॉक्टर अब्दुल कदीर पछता रहे थे कि काश मैं इस कौम के काम ना आता। तो इससे बड़ी हमें तो शर्मिंदगी से सर को जमीन तक ले जाना चाहिए कि क्या हम पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं। लेकिन इन पाकिस्तान के जो चलाने वालों की ढिठाई देखें, बेशर्मी देखें,
इनको कोई शर्म नहीं है, इनको कोई हया नहीं है। कानून की पामाली शायद पहले होता होगा कि कोई कानून को तोड़ते हुए भी कोई 100 उसके जवाज ढूंढता होगा, कोई जामे पहनाता होगा, कोई छुपाता होगा, लेकिन आज कानून की या अखलाकी कदरों की जिस तरह से धिज्जियां बखेरी जा रही हैं, शायद इसकी कोई मिसाल ही नहीं है। और वही बात होगी कि शायद इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम ही आए और वो तमाम जो बुराइयां हैं वो ख़त्म करें और बुनियाद देखें नए पाकिस्तान की, या ये जो आने वाला टाइम है उसकी बुनियाद कैसी बोई जा रही है। कोई इलेक्शन की शफाफियत, उसके ऊपर आप खुद ध्यान कर लें कि क्या शफाफियत है, किस तरह से लोगों को उठाया जा रहा है, किस तरह से लोगों को, किसी एक जमात को पहले सिलेक्ट किया जाता है, उसके जो अकाबरीन हैं उनको साथ मिलाया जाता है और उसके बाद चंद सालों के बाद उन्हीं को साइडलाइन कर दिया जाता है। आवाम को फैसला करने के लिए टाइम या उसको वो मौका नहीं दिया जाता। तो ये कायदे आजम का पाकिस्तान है। बलोच खवातीन के जो फुटेज देखने के बाद तो अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि उनका मुतालबा देखें। मैं चाहूंगा पहले इस पे बात कर लें और फिर यकीनन हमारी मजबूरी है मूसी भाई, जब एक कचरा कुंडी के ऊपर हम प्रोग्राम कर रहे होंगे तो उसमें हम यही देखें ना, ये देखें ये एक बोसीदा प्लास्टिक पड़ा हुआ है, ये एक सड़ा हुआ फल पड़ा हुआ है, ये गंदी नाली का पानी यहाँ पे पड़ा हुआ है, तो अफसोस के साथ हमें कहना पड़ता है हम एक पाकिस्तानी सियासत एक कचरा कुंडी बनी हुई है, उसके ऊपर बात अब क्या कर सकते। अब यहाँ की हम टोरी पार्टी की जो खसूसियात हैं, या अगर हमें यहाँ के आर्मी चीफ का नहीं पता और वहां के आर्मी चीफ अब आइंदा कौन आने वाले, शायद वो इस वक्त अपनी कोई कैंपेन चला रहे हों। मुझे वो शौकत हमारे क्या नाम है इनका, इरफान सदीकी साहब, उनका इंटरव्यू के जो पिछले प्रोग्राम में भी हमने बात किया, राहिल शरीफ साहब वो कैंपेन चला रहे थे कि उनको एक्सटेंशन मिल जाए। बाजवा साहब ने एक बार एक्सटेंशन लेके दोबारा यही कोशिश कर रहे थे कि शायद उनको मजीद एक्सटेंशन मिले। इस वक्त आसिम मुनीर साहब जो मौजूद हैं, शायद चंद दिनों के बाद उनकी रिटायरमेंट होने वाली थी या हो चुकी थी, ये इसमें मुझे कंफर्म नहीं है, लेकिन वो आर्मी चीफ बन गए हैं। पता नहीं कितने पापड़ उन्होंने बेले होंगे। तो ये सारी चीजें हमारे सामने हैं। ये सब अपनी अपनी कुर्सी के लिए कैंपेन चलाते हैं, अपनी सोर्सेस लड़ाते हैं। अब सुसर साहब, बाजवा साहब के सुसर जो हैं, वो शायद अपने दामाद के लिए घूम फिर रहे थे कि उनको आर्मी चीफ बना दिया जाए। नवाज शरीफ के वालिद साहब मियां शरीफ साहब, वो ज़िया-उल-हक के पास जाया करते थे कि ये है मेरा पुत्र, इसकी बाजू पकड़ ले आप। तो ये सब जो बड़े बड़े लोग हैं एक दूसरे के आगे मुस्तकबिल के लिए ये तको-दो करते हैं, आगे बढ़ते हैं, लेकिन हमारे आम पाकिस्तानी के लिए मिजाल है कि इनका कोई छोटी सी एफर्ट जो है वो भी हम इनको देखें। तो ये अफसोसनाक सूरत हाल है। पहले कायदे आज़म का पाकिस्तान और बलोच खवातीन का जो मुतालबा है, क्या मुतालबा है कि भाई हमें बता दो मार दिया है, या अगर नहीं मारा तो सही कानून के सामने लाओ, हमें पता चले कि हम उनके कोई जमानत का बंदोबस्त करें या कोई सजा याफ्ता है, हमें पता तो चले कि वो उसको सजा हो चुकी है। तो ये कायदे आज़म के पाकिस्तान में हम ये देख रहे हैं। पहले आपके कमेंट्स और फिर मैं कॉल्स का शुरू करूंगा। बिल्कुल सही फारूक भाई। असल में इन खबरों को सबसे पहले तो इस पर बजाय हम इस पर बात करें, इससे जो उठने वाले इसके असरात हैं, इससे जो इंसान को जो ये सब चीजें सुन के जो तासुरात उसके बनते हैं, ख्यालात बनते हैं, जो कुए ख्याल जहाँ से ख्याल जन्म लेता है, उस पर क्या असर होता है कि एक इंसान जो पाकिस्तान में जिसने जमा पूंजी रखी और वो वहां पर अपने बच्चों का मुस्तकबिल चाहता है और आगे बढ़ाना चाहता है, आप सोचें ये सब देख के उसके ऊपर क्या गुजरती होगी। सही कि बात। यानी कि कोई पूरी दुनिया में कोई मिसाल ऐसी नहीं है कि जहां पर मतलब एक तबका गुंडागर्दी कर रहा हो, मतलब कि किसी का मतलब सियासी जमातों के पास अस्करी विंग हो और एक महबूब पार्टी बना ली जाए, एक सिलेक्टेड उसके साथ अच्छा। जो है वो एक तमाम उसके गुनाह माफ कर दिए जाएं। मतलब ये पूरी दुनिया में आप नहीं देखेंगे, कहीं भी ऐसा नहीं होता। धांधली के किस्से आप सुनेंगे कि बहुत सारी जगहों पर जो है वो इंतखाबात में धांधली हो जाती है और आवाजें लगती हैं कि हम इसको इलेक्शन को तस्लीम नहीं करते, हमारे साथ धांधली हुई है, मगर ऐसे नहीं होता जिस तरह से मुमलिकत खुदादाद के अंदर हो रहा है, जिस तरह से पाकिस्तान को कत्ल किया गया, जिस तरह कायदे आजम के पाकिस्तान को कत्ल किया गया, जिस तरह उस नजरिए को कत्ल सही किया बात। गया, जिसको उसको जिंदा जमीन में उसको दफन किया गया, जिस तरह से
اس کی جو تصویر جو اس کی شبیہ تھی اس کو محو کر دیا گیا، اس کو مٹا دیا گیا، اس کو اس نظریے کو رون دیا گیا۔ آپ دیکھیں آپ کے سامنے کہ کس امنگوں کے ساتھ 10 لاکھ لوگوں نے پاکستان کے لیے قربانی دی تھی، جو ٹرینیں پوری پوری کاٹ دی گئی، اپنے گھر بار اپنی تمام جائیدادیں چھوڑ کر پاکستان کی طرف آئے، آ کے جھوپڑیوں کے اندر رہے۔ میں ابھی بھی وہ کچھ لوگ ایسے زندہ ہیں جن سے ہم بات کرا سکتے ہیں یا پاکستان، بلکہ فاروق بھائی اس پر ایک پروگرام رکھیں گے، اس طرح کچھ لوگ ایسے لیں گے جو ہجرت کو پورا دیکھتے ہوئے آئے تھے اور پاکستان میں انہوں نے جو آج جس مقام پر ہیں جس پر کیسے پہنچے، انہوں نے اپنی زندگی کا سفر کیسے کاٹا۔ تو یہ معلوم ہونا چاہیے آج کے ان لوگوں کو جو بلوچ ماؤں کے گلے گھوٹ رہے ہیں، ان پر سردیوں میں واٹر کینن سے پانی پھینک رہے ہیں، جو چادر اور چار دیواری کے تقدس کو تو پامال کر ہی چکے تھے، جو وہ بیچاری آ کے روڈ پہ بیٹھ گئی تو ان کو وہاں پر آپ دیکھیں پولیس موبائلوں کے اندر عورتوں کو، یعنی پاکستان کے اندر یہ قانون تھا مطلب کہ خواتین کو اریسٹ کرنے جاتی تھی، وہاں پر مرد حضرات، مرد پولیس فورسز نہیں بھیجی جاتی تھی۔ آپ صاف دیکھیں سوشل میڈیا کی طاقت ہے جس نے ان کو برہنہ کیا، جس نے ان کے چہرے کو بے نقاب کیا، کہ اس میں عورتوں کو تماچے مارے جا رہے ہیں اور کوئی خیال نہیں کیا رہا کہ ایک عورت ہے آپ اس کو اب بازو سے موسی بھائی اسی بہن کا کوئی بھائی جو ہے یا کوئی والدہ کو اس طرح دیکھ کے اس کا بیٹا خود کو بم باندھ لیتا ہے کہ میرا جینا، میرا کیا جینا ہے، میں تو بس میں ان کا جی ایچ کیو کیا، ان کا میریٹ کیا، ان کا پی ٹی وی کیا، میں لعنت بھیجتا ہوں۔ تو کیا یہی جواز ہوتا ہے نا؟ ہم کیوں ان کو موقع دیتے ہیں ایسا؟ تو ہر کوئی یہی چاہے گا کہ بس یا تو ہمیں عزت ملے یا پھر یہ اس کی وجوہات بھی تلاش کرنی چاہیے۔ ہم ٹھیک ہے، ہم کہتے ہیں کہ یہ بہت جی ہاں یہ ایک جس کو ہم استعماری سوچ کہتے ہیں نا، یہ ایک سوچ ہے، جی ہاں، یہ ایک استعماری سوچ ہے کہ اگر ٹھیک ہے ہمارا غلبہ 10 ملکوں پہ نہیں ہے تو کیا ہو گیا، ایک ملک پہ تو ہے، ایک ملک پہ تو ہے، تو ہم اس کے ساتھ وہی کریں گے۔ یہ ایک استعماری سوچ ہے یہ، اور وہ اس کے تحت اس کو ڈیل کرتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ پورے پاکستان کو مافیاز کے اندر بانٹا گیا پہلے۔ آپ بڑے اس پر ذرا ناظرین ہمارے غور کریں کہ سیاسی پارٹی جو لوگ پارٹیاں کہہ رہے ہیں اس میں سے کون سی سیاسی پارٹی ہے بتائیے؟ سیاسی پارٹی کسی کے نام سے نہیں ہوتی، سیاسی پارٹی کسی کے نام سے نہیں ہوتی کہ وہ حکومت کرے، اس کا بیٹا بیٹی حکومت کرے، اس کے نواسے پوتے حکومت کرے۔ سیاسی پارٹیاں نہیں ہوتی ہیں، سیاسی پارٹیاں چلتی ہیں منشور کے تحت، نظریے کے تحت، اور اس نظریے میں جو لیڈر سینئر آتا رہتا ہے یا جو عوام کا محبوب ہوتا ہے اس کو پارٹی دی جاتی ہے۔ آپ نے انگلینڈ میں دیکھا ہے، الیکشن ہارے، پبلک ٹرین میں بیٹھ کے ٹیوب میں واپس چلے گئے، وہاں پر وہ مرنے کو آ گئے ہیں مگر وہ ان کی بیٹی چلی جائیں گی، اس کے بعد ان کا بیٹا آ جائے گا، اور وہ غلام جو ایک پلیٹ بریانی میں بک رہا تھا وہ بکتا ہی رہے گا، اس کی اوقات ایک پلیٹ سے اوپر بڑھے گی نہیں، کوئی بڑھنے دی نہیں گئی۔ تو یہ اس کو بانٹا گیا چھوٹی چھوٹی جو مافیاز ہیں، اس سے بڑی مافیا، اس کے اوپر ایک اور مافیا، اور اس طرح پورا پاکستان مافیاز چلا رہی ہیں۔ آپ کسی کو کوئی ادارہ نام کی کوئی چیز نہیں، آپ کہیں جائیں بغیر رشوت کے آپ کام کر کے دکھائیں۔ چلیں ایک چھوٹی سی بات، ایک انسان کے ساتھ کوئی مس ہیپ ہوتا ہے وہ سب سے پہلے کہاں جاتا ہے؟ پولیس اسٹیشن، تھانے جاتا، جی ہاں، تھانے جاتا ہے، بلکہ یہاں کی زبان میں کہوں تو پولیس کو کال کرتے ہیں، وہاں کی زبان میں کہوں تو جاتا ہے، وہاں کون کال وال اٹھائے گا؟ ٹھیک ہے، جاتا ہے انسان کہ جی ڈکیتی پڑ گئی یا میرے گھر میں گھس گئے، یہ ہو گیا، قتل ہو گیا، یا 15 پہ وہاں جو آپ تھوڑی سروسز ہیں کہ ان کو وہ فون کرتے ہیں۔ تو یہ ایک پہلا جو آپ کا درد سنانے کا جو ذریعہ ہوتا ہے وہ پولیس اسٹیشن ہوتا ہے۔ آپ مجھے بتائیں، ایک سوال کر کے میں آپ کی طرف دے دوں گا کہ آپ پھر آگے چلائیں، آپ بتائیں کہ پورے پاکستان میں کہیں کوئی جوان عورت تھانے میں جا سکتی ہے اکیلی رپورٹ لکھوانے، واپس وہ صحیح سلامت واپس آئے گی؟ یہ میرا ایک سوال ہے، بس صحیح بات ہے، آپ اس کے اندر سارے جواب مل جائیں گے آپ کو۔ بالکل صحیح۔ کسی بھی تھانے میں کوئی خواتین میں سے کوئی ینگ ہماری بہن کوئی جا سکتی ہے کہ وہ جائے رپورٹ لکھوائے اور عزت کے ساتھ واپس آ جائے؟ ایسا ہو سکتا ہے؟ یہ آپ سب جانتے ہیں۔ اب آپ مجھے بتائیں، یہ پہلی سیڑھی ہے، اس کا یہ حال ہے، اب اوپر جو طاقت بڑھتی چلی جائے گی اس طاقت کا نشہ کتنا ہوگا؟ وہ کیا سمجھیں گے سامنے؟ وہ ان کے سامنے تو بھیڑ بکریاں ہیں، ان کے سامنے کچھ نہیں ہے، رون ڈالو چوٹیاں ہیں یہ تو۔ وہ طاقت نشے میں بد مست ہاتھی نہیں ہوتا جیسے، وہ دیکھتا ہی کچھ نہیں ہے کہ سامنے کیا ہے، یہ ہو رہا ہے اس وقت۔
अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। तो लीजिए नाज़रीन, अब आपकी कॉल्स हम लेना शुरू करेंगे, आप भी हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। आज बस वही बात कि कोई भी ऐसा दिन हो और कोई ख़ास तौर पे पाकिस्तान से मुताल्लिक़ इतनी बड़ी शख्सियत का यौम विलादत, और बस जी वहाँ पर गार्ड्स की तब्दीली और तोपों की सलामी, यही हम सुनते आए हैं कि बस जी ये हो गया, अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। ये नोटों पे कायद आज़म की तस्वीर लगा दी और लिखा भी हुआ है कि हसूल रिज़्क है, इबादत है। और ये जो जिस तरह से रिश्वतखोरी का बाजार गर्म है, या जिस तरह से पैसे के बगैर कोई वहाँ पे काम नहीं हो सकता, और जो खवातीन की इज्जत हमने बताई, जो मजलूम खवातीन बेचारी कौन है कि इस सर्दी के अंदर वो बलोचिस्तान से चल के आ रही हैं, एक लॉन्ग मार्च है। हमारी सियासतदान जो हैं, आपको याद होगा जब इनका जी चाहे एक सहाफ़ी को अगर थोड़ा सा वो लास्ट एक हुआ कोई तशद्दुद का निशाना, सारी सियासी पार्टियों के जो रहनुमा हैं वो उनके पास गए हैं, और कुछ अगर कोई अपने फेवरेट उनके मसाइल हैं, फेवरेट उनके मामलात होते हैं, जब जी चाहे किसी छोटे से मामले को उठा लिया और उसको बहुत ज्यादा जो है वो अपनी सियासी उसका फायदा उठाने की कोशिश की। और अब क्योंकि जो वहां पर जो लापता अफराद हैं, मिसिंग पर्सन्स हैं, लोगों को पता है कि ये कौन लोग उठा के लेकर जाते हैं इनको, तो इसी वजह से उनका साथ देने के लिए भी शायद चंद लोग गिनती के बचे होंगे। कोई बड़ी सियासी पार्टी, माई का लाल जो है, मियाँ साहब उधर जाके दिखाएं धरने में, बिलावल भुट्टो साहब जो हैं वो शहीद, उनकी अभी वालदा की बरसी आने वाली है परसों, वो भी एक शहीद खातून के बेटे हैं, वो जाके हिम्मत करें, वही चले जाएं उनके साथ यकजहती के लिए। या बलोचिस्तान के वही काकड़ साहब, मुझे तो वही बात उनकी क्या उनकी नौकरी होगी या क्या उनके अंदर सलाहियत होगी कि इतना बड़ा उनको मनसब दिया है निगरान वजीर आजम का, तो वही वो वहां पे चले जाएं। या संजरानी साहब जिनको लाया ही इस काम के लिए गया कि जब भी जी चाहा हम आपको इस्तेमाल कर लेंगे। तो ऐसे टिश्यू पेपर जो हैं हमारे सियासी कायदीन, उनको जब तक सफाई का हमें मौका भी नहीं दिया जाता ना, इलेक्शन की हम बात करते हैं अफसोस के साथ कि ये सारे जो इस किस्म के लोग हैं, इनसे अवाम, मैं समझता हूँ कि अवाम में अब शऊर आ चुका है, या इतना जरूर है कम से कम कि वो बुरे को बुरा जरूर जान रहे हैं। हाथ से रोकने की अभी तक उनको सलाहियत नहीं है, यकीनन वो ताकत जो रियासत के पास ताकत होती है वो ताकत तो नहीं है। एक जमहूरी मुआशरे में एक वोट की पर्ची होती है, इजहार की एक आज़ादी, वो एक या तकरीर या तहरीर एक तरीकाकार होता है कि वो अपने ख्यालात का इजहार कर सकता है, उससे वो अपने को इनकलाब या तब्दीली लाने की कोशिश करता है। तो ये सारी चीजें अब मौजूद हैं, लेकिन अफसोस कि अभी उससे भी डरा जा रहा है। मुझे हैरत होती है, अभी दोबारा ये वर्चुअल एक जलसा था पीटीआई का। पीटीआई क्या है, आपने 9 मई यानी 9/11 भी उनके ऊपर थोप दिया, उनका चेयरमैन भी आपने पकड़ लिया। जो बी या सी कैटेगरी कुछ दूसरे तीसरे दर्जे के जो रहनुमा होंगे, ओवरसीज हैं, उनका एक वर्चुअल जलसा था, उन्होंने ऑनलाइन कुछ लोगों को मदऊ किया। उसके लिए भी अगर इंटरनेट को बिठाया जाएगा पाकिस्तान में, उसको स्लो किया जाएगा, रोका जाएगा, तो कितने अफसोस की बात है। और वहां पर आज 1-2 दिन पहले जो फुटेज आई है, परवेज लाई की एहलिया जो है, जो चौधरी शुजात हुसैन की बहन है, देखें सफेद खून, देखें एक बेहिसी का आलम, देखें हमारे यहाँ तो भाई या क्या कहते हैं खवातीन होती थी ना, वो दुश्मन फायरिंग भी हो रही होती थी ना, तो अगर किसी दुश्मन की माँ या बहन भी आ गई ना उस फायरिंग के दौरान भी, तो दुश्मन जो है वो फायरिंग रोक देते थे कि हाँ जी बस अब हमारी अदी आ गई है, हमारी बहन आ गई है, माँ आ गई है, अब हमारी कोई दुश्मनी है, जंग बंदी है, सीज फायर है। लेकिन अब ये देखें इतनी ज्यादा बेहयाई बेशर्मी है कि अब उस्मान डार साहब की वो जो वालदा हैं, वो डीपीओ देखें, वो सियालकोट का, इनसे पूछे ना कि 9 मई की सीसीटीवी किधर है, इनको इनके पास नहीं है। किसने पहली आग लगाई, किसने सबसे पहले उस स्टैचू को हाथ लगाया, 9 मई की सीसीटीवी नहीं है। लेकिन वहां सियालकोट का डीपीओ कहता है कि वजी वो सीसीटीवी किधर है, उस्मान डार की वालदा हम पे इल्जाम लगा रही हैं कि गिरबान फाड़ा है, वो सीसीटीवी लाओ। यानी जब आप फंस रहे हो तो फिर आप सीसीटीवी मांगते हैं, जब आपने खुद किसी मलबे को छुपाना हो तो आपकी सीसीटीवी नहीं है। 9 मई को पुलिस वो कहां थी, आईजी जो पंजाब है, जो एक कहता है कि मैंने बड़ा तब्दीली ले आया हूं, वो किधर है पुलिस जो है, वो कैसे लोग अंदर चले गए, या चले गए भी तो उसकी फुटेज किधर है, कौन किसने पहले आग लगाई।
تو وہ بالکل नापैद है। तो ये चीजें हैं, इतनी बेहयाई और बेशर्मी के साथ पाकिस्तान के इंसाफ के और ये सारे तकाजों को पामाल किया जा रहा है कि जिस पे तो मुझे तो बहुत ज्यादा शर्मिंदगी और अफसोस हो रहा है कि काश कैसे कायदे आजम रहमतुल्लाह अलैह को लोग जो हैं वो अपना लीडर मुंह से मानते हैं, बल्कि पीछे तस्वीर लगी होती है सरकारी अफसरान के दफातर में, पीछे तस्वीर लगी होंगी कायदे आजम की, सब दफातर में, लेकिन वही नीचे बैठ के आप मुका कर रहे होते हैं। और जैसे थानों की सूरत, हर थाने में कायदे आजम की SHO के कमरे में तस्वीर लगी होगी, लेकिन वहीं बैठ के आपने जो गलाजत जो आपने फैलाते हैं वो हम सबके सामने है। तो ये मामलात हैं, और होता है ना कि कोई गलती से सीख ले, ये गलती, ये गुनाह, ये कमियां, ये इस कदर शिकंजा जकड़ा हुआ है आज हमारे मुल्क चलाने वालों की कि वो आइंदा पिछले वालों की पुष्पनाई की जाती है, उनको सिक्योर किया जाता है। आपने देखा बाजवा साहब या कोई भी पिछले फैज साहब, उनको बुलाएं भाई, अगर उन्होंने गलत किया है तो उनको कैफे किरदार तक पहुंचाएं, ताकि मौजूदा या आने वाले कुछ ऐसे अनासर हैं वो इस किस्म का खेल मुल्क के साथ ना खेलें। या पहले जो सियासतदानों को जेल में रखा गया, वो सब जी वो तो कंधे झाड़ के वो कहते कि हम तो बिल्कुल बाइज्जत बरी हो गए। ये जो सिलसिला खेल है ना इस कानून के साथ जो खेला जा रहा है, इसका बहुत ज्यादा नुकसान हमारे मुल्क को हो रहा है, और इस पर अगर रोक ना लगाई गई शायद कोई शहीद का खून काम आ जाए, वरना मुल्क चलाने वाले मूसी भाई ये इस मूड में नहीं है, और मुस्तकबिल करीब में भी ऐसा नजर नहीं आ रहा। बिल्कुल ऐसे ही है। आप देखें कि एक तसलसल के साथ है अब तो, क्योंकि सोशल मीडिया है, अब वो तो नहीं है ना कि 9 बजे का एक खबरनामा चलेगा और दो दिलचस्पी के उमूर पे गुफ्तगू हुई, फलां साहब आए थे और चले गए, और इसके अलावा कोई खबर नहीं। तो अब तो बात निकलेगी और बात होगी। तो इस वक्त लोगों के इल्म में है कि वो दिलचस्पी के उमूर क्या होते हैं और क्या नहीं होते। तो ये तमाम चीजें हैं, ये सारे मामलात हैं। अब आपके सामने है जो इसका हाल किया गया। अगर ये तसलसल ना होता और ये चीजें इस तरह से डिजाइन ना हुई भी होती तो ये सिलसिला इस तरह से ना चलता। ये सिलसिला बाकायदा तौर पर जिसको कहा जाए कि ये जो मामलात हैं ये पूरे एक प्लानिंग के साथ, और ये कब से शुरू हुआ, अगर इसकी आप पीछे जाकर देखें, ये जिस वक्त लियाकत अली खां को मारा गया, ये जब से शुरू हुआ। लियाकत अली खां को जिस दिन मारा गया उस दिन कायदे आजम का पाकिस्तान उस दिन वो खत्म किया गया, उस नजरिए को पामाल किया। सही बात, उस सही दिन बात। के बाद से लेके आज तक, आज की डेट तक 25 वो दिसंबर सिलसिला सन जारी है। 2023 मैं सिलसिला जारी एक कॉल ले लूं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, कौन कहां से हमारे साथ? जी मैं मैनचेस्टर से बोल रहा हूँ। जी बोलिए। मेरा नाम मोहम्मद हसन है। हसन साहब, ये जो आपके करंट अभी मैं देख रहा था प्रोग्राम आपका, शुरू में आपने इसराइल और जो जंग हो रही है फलस्तीन की उस पे, और पाकिस्तान, और फिर जनरल में, क्योंकि खालिस्तान ये एक शिया चैनल है जी तो उसपे मैं चाहता हूँ एक वसी पैमाने पे एक नजरिया है, उस पर मैं आपको एक पिक्चर दिखाऊं। आपने पाकिस्तानी कौम को भी जरा उनकी कंडेम किया उसको। कौम को नहीं किया भाई, बात नहीं है, कौम को नहीं किया, हम भी खुद कौम में शामिल हैं। कौम जो इस वक्त हुक्मरान मुसल्लत है। सही कह रहे हैं आप, जी कह रहे हैं, वो मौला का फरमान है ना कि जैसी कौम होती है उन पे वैसे ही मुसल्लत कर दिए जाते हैं। हाँ, भाई बात तो ये है कि ये नया तो काम है नहीं। हम पुरानी तारीख हम उठा के देख लें तो ये मौला की साथ जो जातियां हुई हैं, सबसे पहले जो मौला की विलायत को झुटला कर और एक जो गलत हुकूमत आ गई, ये असल में सारा ब्लेम उस पे जाता है। सब जो है वो उधर से गड़बड़ शुरू हुई है। ठीक, वो जो है वो खमियाजा तो कौम को भुगतना पड़ेगा। सही। और पाकिस्तान में अगर आप इसकी तारीख में जाएं, जो पूरे जो ये इसराइल और जो जंग हो रही है, तो आप शुरू से हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बर्ताव देख लें कि वो गलत, जो दूसरी जो है मज़ाहिब से गलत हो ही नहीं सकता। यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के जो उस वक्त
ماننے والے تھے، عیسائی پوری برادری سے، پوپ جو تھا اس زمانے کا اشرف نذران، اس سے مولا نے باقاعدہ صلح کی تھی. وہ آئے تھے، ان سے باقاعدہ مباہلہ ہوا، پھر انہوں نے بات مانی اور وہ مان کے گئے. اور انہوں نے آج جو ہے ان کو جو دیا ہوا ہے، ان کو دعا ہے جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کی، پنجتن پاک کی. اس کے علاوہ مدینہ جو سب سے پہلے بلانے والے تھے وہ یہودی تھے. یہودی جو وہاں کے اس وقت قبیلے تھے، وہ مولا کے پاس آئے تھے، طائف میں آ کے ملے تھے اور ان سے کہا تھا کہ آپ ہمارے پاس آئیں، ہم جانتے ہیں، ہم مانتے ہیں کہ آپ رسول ہیں. تو رسول پاک نے ان سے اسی وقت کلمہ پڑھوایا. پہلے آپ اس میں انسائکلوپیڈیا پڑھ لیں، الازہر یونیورسٹی کی کتاب پڑھ لیں، ایون وہ آپ میسج جو مووی بنی ہے اس میں دیکھ لیں کہ یہ برتاؤ رہا ہے. اور پھر انہوں نے مدینہ آئے، اور مدینہ جو ہے یہ یہودیوں کی آبادی تھی، بنی قریظہ کی، انہوں نے حوالے کیا. لیکن جو مسلمانوں کے اوپر وقت آیا ہے، یہ مسلمانوں کی اپنی غلطیوں سے آیا ہے. میں آپ کو ایک چھوٹا بریفلی ایک میں ریفرنس دیتا ہوں حضرت یحییٰ علیہ السلام کا، کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کا خون نحق ہوا تھا. اور خون جب نحق ہوا تھا بریفلی، تو وہ اس میں جو لوگ ملوث تھے ان کو جب تک قتل نہیں کیا گیا، جب تک ان کا خون نہیں تھما. یعنی جس جگہ پہ شام بھی آپ بھی گئے ہوں گے، شام میں جس جگہ ان کو پھانسی دی گئی تھی، قتل کیا گیا تھا ایز اے کیپٹل پنشمنٹ اس بادشاہ کی طرف سے، تو وہ خون ابلنا شروع ہو گیا. اور وہ تقریباً 15-18 سال وہ خون ابلتا رہا، جب تک کہ وہاں پر بخت نصر آیا اور بخت نصر نے اس کی کھوج کروائی، پورا ٹرائل کیا. پھر وہ لوگ جو حضرت یحییٰ کے قتل میں ملوث تھے، وہ قتل کیا گیا، اس عورت کو قتل کیا گیا. تو پھر وہ خون تھاما. یہ ایک تاریخ موجود ہے، آپ سے پڑھ سکتے ہیں، میں بہت ہی ٹائم کم ہے اس لیے بتا رہا ہوں. لیکن وہ خون جب تک نہیں تھما، جب تک وہ ان کے قتل نہیں ہو گئے قاتلین اصل میں. تو یہ بھائی مولا حسین علیہ السلام، وہ حضرت یحییٰ نبی کا خون تھا. یہ امام حسین علیہ السلام کا خون ناحق کا جب تک بدلہ نہیں ہوگا، یہ قتل و غارت گری دنیا بھر میں ہوتی رہے گی. آپ اس پہ بحثیں کر لیں. آخر جو پاکستان میں پورے دنیا میں جو کنٹرول ہے وہ یہ عیسائی اور یہودیوں کے ہاتھ میں کیوں ہے؟ کیونکہ انہوں نے پاک بی بی کی دعا لی، ان کو مولا نے سرداری دی، مسلمانوں نے منافقت کی، مسلمانوں پہ لعنت پڑی. پاکستان میں بھی یہی ہے کہ پاکستان کا فوجی جنرل ہو یا حکومت ہو، وہ عیسائی CIA کی حکومت سے مرضی سے آتی ہے. تو یہ ایک جو سب سے آخری بات یہ ہے کہ جو اطمینان ہے کہ پاکستان کی جو بنیاد بنی تھی وہ شیعت پہ بنی تھی. یہ آپ کو پتا ہوگا، یہ بالکل کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے، پکی ہے بات یہ کہ اصل میں پاکستان کی جو تکمیل ہوئی ہے، اس کی بنیاد جو پڑی ہے، اس کا جو قائم ہوا ہے وہ صحیح ہے بھائی. کے بھی ہوا ہے. تو ماشاءاللہ کسی چیز میں ترقی ہوئی نہ ہوئی ہو، لیکن پاکستان میں مولا حسین علیہ السلام کی عزاداری میں سب سے زیادہ ترقی ہوئی ہے پچھلے 70 سال. جزاک اللہ اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ ایک چیز میں باقی اور یہ جان کر باقاعدہ قصداً پاکستان کو ترقی سے روکا گیا ہے اور روکا جا رہا ہے، اور اس میں جو ان کا اعلی کار بنے گا وہ بن جائے گا. ٹھیک ہے بھائی، تو شکریہ، بہت شکریہ، بہت مہربانی. تفصیلاً آپ نے بات کی اور ناظرین آپ بھی شامل ہو سکتے ہیں. اور یقیناً جو آغاز ہوا زیادتی سے اور جو بھی ناانصافی کا جہاں سے آغاز ہوا، تاریخی آپ نے حوالے دیے، بالکل صحیح ہے. لیکن جو آج کا مصیب بھائی، جو جس دنیا میں آج ہم رہ رہے ہیں، جو آج کے یزید ہیں، آج کے ناانصاف ہیں، آج کے جو وہ کیا کہتے ہیں عدالتوں میں اس قسم کے لوگ بیٹھے ہیں، تو ان کا کیسے ہم نے ٹاکرا کرنا ہے، ان کو کیسے اپنی جو حقوق ہیں ان کے لیے جنگ لڑنی ہے. میں کال لے لوں، پھر اس کے بعد گفتگو آگے بڑھائیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شاہ صاحب. فاروق بھائی، آج آپ نے میری تھکاوٹ دور کر دی ہے. سن کر دونوں بھائیوں کو تو سکون ملا، اور ساتھ ہی دکھ کی بات ہے کہ آپ نے فلسطین کا بھی حوالہ دیا. یقین کریں جب ادھر کی پکچر دیکھتے ہیں تو جی مرجھا جاتا ہے، اور یہی پتہ چلتا ہے کہ زمین اگر جگہ دے تو اندر چلے جائیں زمین کے. صحیح. ان پر جو ظلم ہو رہا ہے اس کو دیکھ کر تو کیا بتاؤں.
دکھ کے افسوس کے علاوہ ہم اور کیا کر سکتے ہیں. باقی آپ نے تفصیلاً پاکستان کے حوالے سے بات کی, بڑی پیاری گفتگو کی آپ دونوں بھائیوں نے, اور خاص کر آپ نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ جو کچھ پورے سال کا ملبہ تھا وہ آپ نے تفصیل سے بیان کیا. دکھ اس بات کی ہے کہ بھائی ہم ابھی تک ہڈی کو اپنی آنکھ سے نکلنے نہیں دیتے. بالکل صحیح. آپ نے زرداری صاحب کی مثال سنی نا. جی ہاں بھائی جی ہاں جی. ایک مہینے کی بات ہے, اگر الیکشن ہوئے تو فروری میں ہوں گے, اللہ کرے صاف اور شفاف الیکشن ہوں. یہ ملک اسلام کے نام پر بنا ہے اور اللہ تعالیٰ خیر خیریت سے الیکشن کرائے. اگر صاف اور شفاف الیکشن ہوئے تو لازمی فاروق بھائی پی ٹی آئی والے جیتیں گے. ہم ہر اس آدمی کی سپورٹ کرتے ہیں, کوئی منسٹر ہو, کسی بھی پارٹی سے اس کا تعلق ہو جس نے اچھے کام کیے, چاہے وہ پیپل پارٹی سے ہو, مسلم لیگ نون سے ہو, جے یو آئی سے ہو, جماعت اسلامی سے ہو. ہر آدمی کو چاہیے کہ جو کام کرنے والا آدمی ہے اس کی سپورٹ کریں. مگر میری رائے یہ ہے کہ ان دونوں جماعتوں کو ہم نے کئی بار باریاں لگاتے ہوئے دیکھا ہے. اب لوگوں کو چاہیے اگر لوگ پی ٹی آئی کو ووٹ نہیں دیتے جماعت اسلامی کو دیں, ان کو بھی چانس ملے. ان کو بھی آپ نے سنا ہے. مگر فاروق بھائی جو آپ کے کالر نے آخری بات کی تھی نا کہ لوگ نہیں چاہتے یہ ملک ترقی کرے, آپ دونوں بھائیوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ بات کی ہے. ہمارے دشمن نہیں چاہتے کہ پاکستان ترقی کرے. آج اگر پاکستان ترقی یافتہ ملک ہوتا, انڈیپینڈنٹ کنٹری ہوتی, تو کیا یہ فلسطینیوں کے حوالے سے بات نہ کرتا. دوسری بات, ان کو یہ نہیں چاہتے کہ ہم خوشحال ہوں. اس کی وجہ جب بھی ان کو ہماری ضرورت پڑتی ہے تو فوج بھی لے لیتے ہیں, ہم ان کے کپڑے استری کرنے کے لیے بھی چلے جاتے ہیں, انڈیاں بنانے کے لیے بھی پنجابی میں سیدھی سی بات کرتا ہوں چلے جاتے ہیں. لہٰذا یہ نہیں چاہتے. اگر سعودیہ ہی چاہے کہ پاکستان کو ایک بڑا ملک بناؤ تو آئیں کھل کر سپورٹ کریں, امت مسلمان کو اکٹھا کریں. آپ کے پاس او آئی سی ہے, آج کیا کردار ادا کیا ہے آپ نے فلسطینیوں کے حوالے سے. مجھے دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, میں پاک آرمی کے ساتھ جو اس ملک کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. میں واحد پاکستانی ہوں. جب ایسٹ پاکستان الگ ہوا تو یقین کریں فاروق بھائی, ایک ہفتہ الفن کہتا ہوں روٹی نہیں کھائی. اس پاک آرمی کی انگریزوں نے تعریف کی. برطانیہ کے 3 ٹاپ کلاس کے جرنلسٹ تھے, سینڈے گول, پیٹر سنو اور اینڈرو گارڈنر. میرے سینے پر لکھا, انہوں نے کہا تھا دے آر دی بیسٹ ٹروپ ان دی ورلڈ. مگر دشمن کی سازش تھی, ادھر 7th فلیٹ کھڑا تھا, اس ملک کو الگ کرنے کی سازش تھی. فاروق بھائی ڈر اس چیز کا ہے, میں اس پر آ کر ختم کرتا ہوں کہ اللہ نہ کرے یہ جو مظاہرے وغیرہ ہو رہے ہیں, بلوچستان کے لوگوں کے ساتھ زیادتیاں کی جا رہی ہیں, یہ اللہ نہ کرے ایسا نہ ہو کہ ہمارے دشمن ایسے حالات پیدا کریں کہ پاکستان کو سول وار کی طرف دھکیلا جائے. عاصم منیر صاحب نے آج فرمایا ہے کہ ہم کو آپس میں ہمارے درمیان دراڑیں ڈالی جا رہی ہیں. عاصم منیر صاحب آپ پاک فوج کے سربراہ ہیں, آپ کمانڈر ان چیف ہیں, سب کچھ آپ کے ہاتھ میں ہے. یہ ملک آپ خوشحالی کی طرف بھی لے جا سکتے ہیں اور بدحالی کی طرف بھی لے جا سکتے ہیں. ابھی بھی ضائع کچھ نہیں ہوا. اگر آپ بھی ہوش کے ناخن لیں تو اس ملک کو کشمیر نہ بننے دیں, فلسطین نہ بننے دیں. تھینک یو دونوں بھائیوں کا. بہت مہربانی. برادری کو سیزن گریٹنگ اور پاکستانی بھائیوں کو بابا قائد اعظم محمد علی جناح, جس کی ایمبولینس سے ہم نے تیل بھی نکال دیا تھا کہ وہ ہاسپٹل نہ پہنچ سکیں, ان کے یوم ولادت پر میں پاکستانی بھائیوں کو اوورسیز کے لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. تھینک یو دونوں بھائیوں کا. اللہ تعالیٰ آپ کے چینل کو سلامت رکھے اور آپ دونوں بھائیوں کو زندگی میں خوشحالیاں اور جرت نصیب کرے. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ, مولا آپ کو بھی سلامت رکھے. بہت شکریہ شاہ صاحب. جی موسی صاحب. بالکل. دیکھیں اب جس طرح سے یہ چلا رہے ہیں, میری نہیں سمجھ آتا کہ جس طرح سے انہوں نے کہا کہ سول وار کا خطرہ ہے, اور یقیناً اس نہج کے اوپر, اس بہانے کے اوپر لوگوں کو لے کر آ گئے. ہر انسان کی ایک قوت برداشت ہوتی ہے, لوگوں کی قوت برداشت جو ہے وہ جواب دیتی جا رہی ہے. الیکٹرسٹی نہیں ہے, گیس کا یہ عالم ہے کہ یہ تو ایک روز مرہ کا معاملہ ہے نا, گھروں میں روز کھانا پکے گا.
اور ہمارے وزیر اعظم نے اس وقت کہا تھا کہ لوگ تندور سے روٹی لے لیں اگر گھر میں گیس نہیں آئے. بھائی تو تندور سے جو کاسٹ ہے وہ جو گھر میں کاسٹ آتی ہے کیا وہ اس سے کم ہے یا اس کے برابر ہے؟ صحیح کیوں لے بات لیں؟ ہے. ایک جی ہاں بس دیکھ لیں وہ کیسے کیسے دماغ ہے ہمارے اوپر. ایک کالر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم فروخ بھائی, علی بھائی کو بھی بہت بہت میرا سلام. وعلیکم السلام جناب عوان دونوں صاحب. بھائیوں سے چھوٹا سا سوال ہے میرا, حکم جی بڑا سوال حکم. نہیں کروں گا. جی جی بسم اللہ. بھائی کبھی زندگی میں یہ تو بتاؤ کہ اپنی جو آپ کی عمر تو بہت کم ہے میرے سے دونوں بھائیوں کی, ٹھیک ہے. کبھی صاف شفاف الیکشن دیکھا ہے پاکستان میں؟ نہیں جی نہیں. کبھی دیکھے کوئی بھی نہیں جب تک قیامت نہیں آتی نا. اللہ بہتر پاکستان میں کرے. صاف الیکشن نہیں آئے گا, یہ میں بالکل لکھ صحیح. دیتا ہوں آپ کو. بالکل اور آپ صحیح. بات کر رہے تھے جو لے کے آنے والے ہیں, جی میرے بھائی لے کے آنے والے ہیں نا جو, اس لیے بنگلہ دیش لگا ہوا تھا. جی اگر لے کے نہ آتے سمت میں پاکستان چلتا, بنگلہ دیش لگا نہ ہوتا. اب ان کا ایک اور کردار آ رہا ہے جو یہ بچے دعا کرتے ہیں, یہ جو مسنگ پرسن ہے یہ کہاں جاتے ہیں میرے بھائی؟ جج کو پوچھنے آ رہا ہے, ان کی ضرورت ہی نہیں ہے پوچھیں. جی ہاں 40 دن رہ کے آیا, کسی نے پوچھا تو کدھر تھا؟ جی ہاں کس نے کون لے کے گیا؟ اگر ہمارا آئین اور جوڈیشری کام کرے تو کسی کی ضرورت نہ پڑے کہ کسی کو بھی لے کے جائے. کسی کی بہنیں جا رہی ہیں, کسی کا بھائی جا رہا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. آندھی نگری ہے ادھر. بالکل تو صحیح. وہ اپنا عمران ریاض تھا, وہ بولتے ہوئے آپ نے دیکھا ہوگا, آپ کو جی ہاں آتی نہیں ہے جب اس کو دیکھتے ہو. صحیح کسی بات. نے پوچھا تیرے ساتھ کیا کس نے کیا ہے؟ کسی نے نہیں. جج سو تو نہیں رہی ہے, جاگ رہے ہیں. جی ہاں ضرورت نہیں ہے میرے بھائی. جی ہاں جو بہت یہ ان کے لیے ایک پنجابی کا وہ ایک چڑیا وہ بولتے مرتی مار گئی, وہ چوت کی نہ گئی, سالی اس کی نہ گئی. یہ پنجابی کا ہے بہت ان پہ سوٹ کرتا ہے. یہ ٹھیک. مرتے مر جائیں گے, اس کو 3-4 حصے کریں گے پاکستان کو, پھر بھی یہ باز نہیں آئیں گے. تو یہ ٹھیک. وقت آ رہا ہے قریب ان کے پاس آ رہا ہے. اگر ایسی سمت بھی انہوں نے چلنا ہے نا تو اللہ ہی حافظ ہے پاکستان کا. ہم تو دعا ہی کر سکتے ہیں, مگر دعائیں بھی اللہ تعالیٰ اس کی قبول کرتا ہے اس قوم کی جو خود بھی کچھ کرنا چاہے. بہت یہ شکریہ. کرنا نہیں چاہتے, یہ ایسے ہی آئیں گے چلے جائیں گے. جو بھی آرمی چیف آتا ہے وہ اپنا پیارا لے کے آتا ہے, پھر بالکل وہ چلا جاتا ہے, اس کا ایک اور آتا ہے وہ اپنا پیارا لے آتا ہے. ٹھیک. یہ ہم نے اسی سرکل میں گمائیں گے, اس قوم کو بہت برباد کر دیا, آگے بھی کریں گے. بہت شکریہ. چلے بہت مہربانی. ایک اور کالر تھے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بھائی کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ میں لاہور سے سیف کروں عباس رضوی. السلام جی علیکم اور علی مدد. جی وعلیکم السلام مولا علی مدد. جی رضوی صاحب. جی بس مجھے کچھ اپنے مسائل تھے جیسے کہ پاکستان کے حوالے سے اور لاہور کے حوالے سے. جی جی علم حق کے بارے میں جس طرح سے یہاں پہ فتنہ اٹھایا جا رہا ہے نا, آپ شاید ایگری کریں گے, وہ علا یاری صاحب ہیں. اچھا. اور انہوں کے فالوورز جو ہے نا وہ بڑھ رہے ہیں. میں شاید آپ سے واٹس ایپ بھی شیئر کروں گا کہ کس طرح سے وہ لینگویج یوز کرتے ہیں. ہم تو لینگویج بھی یوز نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. تو اپنے حقیقت کو پوچھ کے بتاؤ اور دلیل دو اور قرآنی دلیل دو کہ یہ اجتہاد جو ہے باطل ہے. اچھا. علماء حق کے خلاف اس طرح کی لینگویج یوز کی جاتی ہے. ہاں ہاں تو وہ بڑا تکلیف دہ ہے. تو چلو ظاہر سوشل میڈیا پہ کوئی رکاوٹ ہے نہیں رضوی بھائی. سوشل میڈیا کے اوپر تو کوئی چھان پھٹک ہے نہیں, اور وہاں پر اگر کوئی صحیح معنوں میں اگر کوئی جواب اگر کوئی یہاں پر کوئی پوچھتا ہے تو علماء کرام اس کا جواب بھی دیتے ہیں الحمدللہ. تو اس میں تو یہی ہے کہ آپ جسے آپ کے اوپر ہے کہ آپ ملاوٹ زدہ کوئی چیز لیتے ہیں, آپ 2 نمبر کوئی چیز لیتے ہیں یا 1 نمبر لیتے ہیں. اب تو یہ گاہک کے اوپر ہے, ویور کے اوپر ہے, سامعین کے اوپر ہے کہ وہ کون سی چیز اپناتے ہیں. لیکن ہم بھی ساتھ ہیں الحمدللہ. اہل بیت علیہ السلام کا جو سچا پیغام ہے وہ دنیا تک پہنچانے کے لیے یہ ہمارا پلیٹ فارم موجود ہے. اور کوئی پاکستانی جو آپ کہہ رہے تھے کوئی معاملات کے اوپر بھی بات کرنا چاہیں گے, ورنہ ایک اور کالر بھی ہے ہمارے ساتھ. جی بالکل. وہ پاکستانی معاملہ تو اس حد تک ہیں کہ وہ محفل نہج البلاغہ میں مولا علی نے بھی کہا ہے کہ جو ایماندار شخص ہو اس تک جو ہے نا آپ وزارت کو پہنچائیں. صحیح. مجھے تو پاکستان میں کوئی ایماندار بندہ نظر نہیں آتا کہ یہ الیکشن ہو یا نہ ہو ان کا کوئی فائدہ نظر تو نہیں آ رہا. بالکل صحیح. چلیں یہ جو کم چور ہے ہمارے پاس تو یہ اب یہ ہے نا جو کم چھوٹا ڈاکو ہے, چھوٹا چور ہے, تو ہمارے پاس تو اس قسم کی چوائس ہے. اب تو ایمانداری والی تو دور دور تک کوئی نشانی نہیں ہے. لیکن بہت شکریہ رضوی صاحب, آپ نے کال کی. آپ
जो है वो प्रोग्राम में लोगों ने बात सुनी। एक और कॉलर भी है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम, आप दोबारा डायल कर लें, आपकी कॉल ड्रॉप हो गई। तो जी मुसीफ साहब, सोशल मीडिया के हवाले से थोड़ा कि नहीं, वहां पर तो हर जिन्होंने जिन चीज साहब जो का है, नाम लिया, यकीनन हमारे प्लेटफॉर्म से तो उनका कोई ताल्लुक नहीं है, और वो सोशल मीडिया के हवाले से नजर आते हैं। तो जिसको भी जो बात करनी है सोशल मीडिया के हवाले से करें, उस तक पहुंच जाएगी, तो इसमें वो नहीं है। और रही बात दूसरी जो पाकिस्तान के हवाले से भाई ने बात की है, वो यकीनन मैं हमेशा कहता चला आया हूँ कि पाकिस्तान में इलेक्शन सिर्फ दिखावे का एक ढोंग होता है। इलेक्शन होते ही कुछ नहीं, सब पहले से सब प्री प्लान सब चीजें तय होती हैं, मीटिंग्स बाहर हो चुकी होती हैं। पाकिस्तान की किस्मत का फैसला इस्लामाबाद में जिस दिन होगा, उस दिन इलेक्शन भी होगा, उस दिन अवामी नुमाइंदा मुंतखब भी होगा। जब तक पाकिस्तान की किस्मत का फैसला इस्लामाबाद से बाहर होगा, उस वक्त तक पाकिस्तान में इलेक्शन का आप सिर्फ इसको ड्रामा समझें, एक सर्कस समझें। जिस तरह सर्कस आता है, बच्चे सही जाते हैं, बात, देखते हैं ये शेर अपनी फितरत के एन बरक्स घूम रहा है, नाच रहा है, समझे ना, मौत के सही कुएं में बात, मोटरसाइकिल चल रही है, तो ये सर्कस हो रहा है। आप इसको सर्कस समझें। अब इलेक्शन का नाम ही ना सही लें। बात। जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। लेकिन वो अरशद साहब ने कहा ना कि शायद ये क़यामत तक भी ना हो, लेकिन आवाज उठाते रहे, अल्लाह करे किसी में कोई आवाज जो भाई, है उसमें कोई बेहतरी आए। आवाज तो उठा सकते हैं हम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फरूक भाई, मैं नवाज भट्ट बोल रहा हूँ खैरत से। जी मेहरबानी, खुश आमदीद भट्ट साहब, आपकी शुक्रिया। भी तो बहुत बहुत शुक्रिया। बात यह है कि आज सबसे पहले हम अहले बैत के लोग हैं, मानने वाले हैं ईसा अलैहिस्सलाम की खुशी में सबको मुबारक हो, मसीह भाइयों को, मसीह बरादरी को खैर मुबारक भाई, बहुत और शुक्रिया। इसके साथ साथ हमारे कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की आज पैदाइश है, जी हाँ, तो उसकी खुशी में भी हमें उनके लिए दुआ करनी चाहिए कि उनकी आकबत के लिए कि उन्होंने पाकिस्तान, इतना बड़ा पाकिस्तान बनाया हमारे लिए, जहाँ हम रह रहे हैं, आजादी से रह रहे हैं। और फिर इसके बाद ये कि जो उन्होंने 2 लख्त किया, इन्होंने हबीसों ने, हरामजादों ने, अल्लाह ताला इनको हदायत रखमाए, फौज हो या सिविल वाले हों, दोनों का मैं जिक्र करता हूँ, जो भी तो जिम्मेदार अच्छे अल्फाज थे। जी और जी, सबसे पहले मैं अपने मेरे भाई हैं आगा साहब की इसमें इस्लामी कीदत, और सुनने वाले जो है ना शुरका मामलों की इसमें इस्लामी कीदत, जब मैंने टाइम दे थोड़ा सा 2 मिनट के लिए कि वतन अजीज की सियासी और माशी सूरत हाल और आम इंतखाबात के सबब इसका हाल नजर नहीं आ रहा। सही है। मुल्क की खुद साख्ता और करप्ट जमातों के लीडरान गुर्बत के मारे अवाम को झूठे नारों से इनको तसलियां दे रहे हैं इंस्पाइट ऑफ द फैक्ट। दूसरी तरफ सियासी वर्कर्स को पाबंदी सलासल कर रहे हैं। एक अक्सरियती सियासी जमात के लीडर को नाहक कैद कर रखा है। क्या इसे जमहूरियत कहते हैं? इसका आज तो मैं सवाल लूंगा, आपका जवाब लूंगा। क्या इसे जमहूरियत कहते हैं? इस तरह निजाम हुकूमत नहीं चलता। ये मुल्क में ये बलूचिस्तान में सिलसिला शुरू किया है, वो भी बाहर आ जाए, चाहे फौज है चाहे हमारे सिविल वाले हैं, इनको कल शऊर होना चाहिए कि उनको साथ मिलाएं, क्योंकि इंडिया पीछे लगा हुआ है, दिन सुबह शाम लगा हुआ इंडिया गड़बड़ कराया जाए मुल्क में बलूचिस्तान के जरिए। ये कुछ शर्त है, ये लोगों के, हमारे पास प्रूफ है, लोगों के पास प्रूफ है। अल्लाह हाफिज, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज, बहुत मेहरबानी नवाज भट्ट साहब, बिल्कुल अच्छा, सही। इंडिया एक सेकंड यहाँ पर, एक सेकंड, इंडिया तो पीछे लगा हुआ है, इसमें तो कोई 2 बातें नहीं है। ये वाटर कैनन पे पानी भी इंडिया फेंक रहा है औरतों पे, बिल्कुल सही। और ये जो पंजाब की पुलिस औरतों को तमाचे मार रही है जिसमें महरम ना महरम का इनको कोई ख्याल नहीं है, जिसमें जो मर्द पुलिस वाले हैं जो औरतों को ये नहीं देख रहे वो कहाँ से पकड़ना है उनको, यानी बाजू से भी नहीं। अव्वल तो उनको स्किन टू स्किन टच करने का उनको ऑर्डर है ही नहीं, क्योंकि वो खवातीन की पुलिस मौजूद है, वो जाएगी। वो उनको तमाचे मार रहे हैं बाकायदा, और उनको उठा उठा के गाड़ियों में डाला जा रहा है। ये भी इंडिया कर रहा है, ये भी इंडिया की पुलिस आई हुई है। कहाँ से? ये बम्बई की पुलिस है, ये कहाँ से आई हुई है? कर्नाटक से आई हुई है, कहाँ से आई हुई है? इसकी भी जरा वजाहत है। ये सब, जी हाँ, ये सब जो है किया धरा। इवन 71 से पहले ये कुछ 1-2 जगह मैं सुन रहा था, 62 में ही अयूब खान ने बंगालियों से या वहां की क़यादत से बेजारी का इजहार शुरू कर दिया था, जो इस नैच तक पहुंच गया 71 में कि इलेक्शन में अक्सरियत हो गई जो बांग्लादेश की जो जमात थी, लेकिन हमारे यहाँ जो है वो एक अपना एक सिलसिला कार था, और पाकिस्तान के टूटने का या अलग करने के लिए भी कोई गम या कोई तकलीफ का इजहार नहीं किया गया,
बस वहीं से गाड़ी शुरू की जहां से चली थी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाई, आना पड़ गया फिर थोड़ा सा। आइए जी, आइए, एक बिस्मिल्लाह। बात दो करनी थी। जी जी। मेरा एक भाई है MP, उसको ले गए तो मंजूर हुसैन शाह भाई है, जो अल्लाह ताला उन्हें मफरत करे। आप सुनोगे आमीन। गुजरात के मंजूर हुसैन शाह साहब, जी जी उनका भाई था फैजल हुसैन शाह और PTI का MNA। जी उन दोनों की उन्होंने मूछें काटी हैं, काट के बोला कि आजाद लड़ो जाके। जी, वो भी उन्होंने रिलीज किया है 2 दिन पहले दोनों को। बिल्कुल तो सही। जो भाई कह रहा था कि मेरा प्यारा भाई अली के इंडिया कर रहा है, ये कैनन फेंक रहा है, या यार इंडिया तो कर रहा है ना, ये इंडिया की तो साथ दे रहे हैं, अपने भाइयों को मार रहे हैं ना। वो तो इंडिया भी नहीं ऐसा काम कर रहा अपनी वाम से, बिल्कुल इंडिया से सही। बदतर कर रहे हैं। ये उनसे ये बदतर। समझो हम, मैं कहना नहीं चाहता, शायद इंडिया में होते तो ये हमारा सलूक ना होता हमारे साथ, ना ठीक। मेरी बहन को कोई मारता, ना उसको कोई दुपट्टा होता, कुछ ना कुछ उसका रद्द अमल आता, आप सब एक जगह पे होते तो चलो। ये तो कहते यार गुलामी की जिंदगी गुजार रहे हैं, सही। हम तो अपने मुल्क में अपनी बहनों के दुपट्टे खींच रहे हैं, वो इंडिया से भी बदतर ये कर रहे हैं ना। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। बल्कि वो इमरान रियाज ने कहा ना कि तकलीफ उस वक्त ज्यादा हुई जब ये एहसास हुआ कि अपने मार रहे हैं, कोई गैर मारता फिर तो कोई ऐसी बात नहीं थी, लेकिन तकलीफ हुई उन्हें। बल्कि हम भी सही ये जो बात है, वो बात कर रहे हैं ना। जज जी भी तो देख रहे हैं किसने क्या किया है, सही। किसने बुलाया जज ने, जज सोए हुए हैं जी, पता नहीं कि वो किसी छुट्टियां जज ने मना नहीं रहे हैं। बुलाया कि तूने क्यों किया है, जी किसी हाँ। को सजा मिली है, वो नहीं, तो खुश हो रहे हैं, सारे देख रहे हैं, क्योंकि पीछे वो बढ़िया हाथ है यार, वो ताकत है ना। बिल्कुल कोई सही। डरता नाम नहीं लेता, लो नाम आपकी बहन को, बेटी को, घर दरवाजे तोड़ेंगे, भाई को उठा के ले जाएंगे जिसने रात को रोटी लेके आनी है। क्या करें हम, किधर जाएं? बिल्कुल सही, मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। और नाजरीन, आप भी शामिल होना चाह रहे, मूसिफ भाई ने जरा जल्दी जाना था। पहले मूसिफ साहब आप अपने कमेंट्स दे दें कि जजिस के हवाले से वाकई ये खामोशी होती है जजों के। अब ये देखें, वो अतर आजाद कहाँ मिनल्लाह है? साहब के बहुत कमेंट्स आए हैं। जी जी। नहीं, आजाद कहाँ है? बात यह है कि अगर कोई इदारा आजाद हो तो आप उससे तवक्को रखें ना। आजाद कोई है ही नहीं। जब आप रात को 12 बजे अदालत खुलवा कर और मुंतखब वजीर आजम को गिरा सकते हैं, तो मतलब ये कौन सा टाइम था अदालत खोलने का है? और जिनके केस लगे हुए 20-20 साल से, और जो एक साइकिल चोरी में 20-20, 25-25 साल से नाहक सजाएं काट रहे हैं, जिनकी आज तक पेशी नहीं हुई, उनका जवाब खुदा को कौन देगा? तो यहाँ कोई इदारा आजाद नहीं है। जब कहा जाता है रात के 12 बजे आ जाओ, तो रात के 12 बजे फुल बेंच लग जाता है, अदालत खुल जाती है। और जब कहा जाता है खामोश हो जाओ, तो खामोश हो जाओ। फिर उसका मकसद खामोश हो जाओ, वरना हमेशा के लिए खामोश हो जाओगे। तो वो जबान समझते हैं। तो इसलिए शिकवा किसी इदारे से फारूक भाई अब कर सकते नहीं, क्योंकि कोई इदारा अपने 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 उसमें सबका एलिमेंट आउट है प्रॉपर। आप मोड़ कह रहे हैं, जा कह रहे हो। हम जो हैं वो अब जो एक केस चल रहा है ना शौकत सदीकी साहब का, जो नवाज शरीफ दौर में या उनको हटाने के लिए उनके ऊपर दबाव डाला गया और कहा गया, और शौकत सदीकी साहब का भी केस चल रहा है। तो आज का कौन शौकत सदीकी है? आज भी कोई ऐसा जज होगा ना, आज का कोई जनरल फैज आज का भी कोई होगा, आज का जनरल बाजवा जो है, यानी करंट जो कोई मामलात है, हम एक टेनवर पीछे होते हैं। हम उस वक्त जागते हैं या हम में वो हिम्मत ही नहीं है कि जो मौजूदा इस वक्त बरसर इक़्तिदार जो भी कोई गलत कर रहा है उसको गलत कह सके। अवाम तो कहती है, अवाम को तो कहने नहीं दिया जा रहा। अवाम के तो चैनल बंद, तस्वीर बंद, अवाम के तो इस किस्म के जो भी मामलात हैं, कोई खबरदार कोई बोले भी, इवन ओवरसीज को कह दिया गया कि आपको वहां के मामलात पर बात ना किया करें। अच्छा है, तो ये चीजें हैं। लेकिन जो बोलने वाले, जो हम जजेस की भी बात करते हैं ना, वो भी कहीं उस वक्त बोलेंगे जब उनके कोई हाथ पे कोई ऐसा डज लगेगी, या जब उनकी नौकरी को कोई मसला होगा, तब वो उठेंगे कि जी हमारे साथ तो ये ज्यादती हुई, हमने ये हुक्म नहीं माना तो हमारे साथ ये ज्यादती हुई। तो ये मामलात हैं। और मूसिफ भाई बहुत शुक्रिया, आप ने जरा जल्दी जाना था, और इंशाल्लाह फिर कल आप अपना प्रोग्राम लाएंगे द फोकस। लेकिन नाज़रीन, मेरा आपका साथ अभी रहेगा 7 बजे तक, अभी हैं 15-20 मिनट, तो उसमें हम आपकी मजीद कॉल्स भी लेंगे। और एक कॉल और लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये फारूक भाई हो रहे हैं? जी जी, आप लाइव हैं मोहतरम। हमारे साथ कौन, कहाँ से? मेरा नाम हामिद है। आपने हामिद ये प्रोग्राम शुरू किया, मैं आपको बताऊं कि वालेकुम अस्सलाम जनाब। जी जी हामिद साहब, ये मेरे भांजे ने ये दो दिन पहले नॉमिनेशन पेपर जमा कराए। अच्छा। उसके पेपर एक्सेप्ट हुए, वहीं से लोग आए,
उसको उठा के ले गए। ओह, किस जगह से आप वो आपके भांजे ने? ये पिंडी की बात है। अच्छा। 24 घंटे बाद हमें पता चल, पहले तो हमें पता ही नहीं लग रहा था कि कहाँ है। 24 घंटे बाद पता चला कि जी अडयाला जेल में है। अल्लाह अकबर। और वजह क्या जी? कोई 9 मई में नाम आ गया उनका या ये इल्जाम लगा दिया? नहीं, ये इलेक्शन के लिए कागज जमा कराने गया था। नहीं, लेकिन वो वजह गिरफ्तारी की अडयाला में भेजने की वजह क्या? नहीं है, कोई 9 महीने में नहीं है, कुछ भी नहीं है। अच्छा। ये है कि जी तू आप अभी बातें कर रहे हैं पीटीआई की बात। जी हाँ, जी हाँ, उनसे ये है कि उनकी तरफ से ये है कि जी पहले उसके कागज जमा हुए, उसके साथ मेरा भतीजा जो है वकील भी साथ था। तो थोड़ी देर बाद पता चला कि कोई बंदे अंदर आए, उसको उठा के गाड़ी में फेंका, डाले में तक गए। ये हाल है। देख लें क्या हाल है और क्या सूरत हाल है, अफसोसनाक। ये कानून है वहाँ पे। उस मुल्क का क्या बनेगा जहाँ ये जजेस इनको जो आरओ है, आरओ के दफ्तर से उठा के ले गए। जी हाँ, जी हाँ। तो आप आइंदा देखें कि ये फिर 8 फरवरी को क्या होगा जब ये इब्तदाई ऐसी है, तो इस कदर तो बदतर सूरत हाल। क्या जरूरत, ये तो इनको चाहिए, जरूरत ही नहीं है ये 28 बस 30 अरब रुपया खर्च करने, 60-65 अरब जी, वही बात। हाँ, जी हाँ, सीधी बात है, उनको हाथ में दें और ये लो, जिसको वो चाहते हैं उसको बिठा दें। जी हाँ, जी हाँ। चले भाई मोहतरम, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, और अल्लाह बस आसानियां दे। और नाज़रीन देख लें कि क्या ये जिसपे क्या तबसरा हो सकता है। यह ज्यादती का भी होता है ना कि बंदा कोई तबसरा निगार को, तजियाकार उसकी कोई, ये तो जिसे कहते हैं ना जो बिल्कुल ही एक इन मामलात से बिल्कुल नाबलद है, नया है, या इस चीज के बारे में कम जानता है, किसी को भी दो तरफा, किसी नाइजीरिया के बंदे को ये पूछ लो कि भाई ये मामलात हैं, ये ठीक हो रहे हैं, तो वो भी कहेगा कि ये बहुत बड़ा जुल्म हो रहा है। तो एज ए पाकिस्तानी तो जुल्म तो हो ही रहा है, लेकिन एक दुख और एक अफसोस हमें एज ए ओवरसीज पाकिस्तानी ज्यादा होता है, क्योंकि हमने यहाँ पे निज़ाम देखा है, यहाँ की जमहूरियत देखी है। ठीक है, चले यहाँ का मुआवजा नहीं करना, इंडिया का ही कर लो। इंडिया में इलेक्शन जो है कम से कम वहां पर वो इस कदर जो प्री पोस्ट है या जो इसके बाद जो हमारे जो मामलात हैं पोस्ट पोलिंग जो है इस किस्म के नहीं होते होंगे या कम होते होंगे। यहाँ पर तो एक अंधेर नगरी का समा है। एक और कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम फरूक भाई, मुझे दोबारा आना पड़ा इसलिए कि कुछ कॉलर्स ने बात की, बड़ी मुमल सी बात की। मुमल होता है कि इसमें कोई हकीकत नहीं कि 4-5 टुकड़े होंगे, ये होंगे। हम हमारी जिंदा लाशों पे ये पाकिस्तान तकसीम होगा या अलहदा होगा। इंडिया जो मर्जी कर ले, इंडिया कर ले, अपने जो हमारे जो गद्दार लोग हैं वो जो मर्जी कर ले, कुछ नहीं कर सकता। इंशाल्लाह हमारे पास एटम बम है, अल्लाह की कुव्वत के बाद, मौला मुश्किल शाह के बाद एटम बम हमारे पास है। अब वो जमाने गए कि जब 1000 किलोमीटर दूर था इंडिया और वो कब्जा कर लिया। अमेरिका भी साथ था, इंग्लैंड भी साथ था और फ्रांस भी था। सभी में भी पूरी स्टोरी है। और अपने गद्दारों ने, अपने ये जो बड़े जो बिल्कुल भुट्टो एंड कंपनी है, गद्दारों ने कहा कि हम जलास टर्न नहीं करेंगे, तो उस सिलसिले में उन्होंने बगावत कर दी। मुल्क में हंगामा शुरू हो गया, बांग्लादेश अलहदा हो गया। और बात अब असल में बात यह है कि जो जुल्म सितम कर रहे हैं अब, ये प्लानिंग बनी हुई थी पहले से। ये जो बेज़मीरे जो हमारी अदलिया है ना, ये जो काजी जो बने हुए हैं, जली काजी खुद साख्ता, अल्लाह ताला इनसे पूछेगा यौम हिसाब। बल्कि जिंदगी में इनको जिंदगी सजाएं मिलेंगी इंशाअल्लाह ताला। हमारा ईमान, हमें दुख से बात करनी पड़ती है। अल्लाह ताला पाकिस्तान पर रहम करे। पाकिस्तान जिंदाबाद, काजी जिंदाबाद, रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया बड़ साहब, बहुत मेहरबानी। यकीनन एक पाकिस्तानी जज्बाती जब भी इस किस्म के मामला देखते हैं, और एटम बम तो जाहिर है यकीनन दिफा के लिए है, लेकिन जो अंदर से जो मामलात को खोखला किया जा रहा है, और जो मुजाहिरीन हैं, चाहे उसमें कोई खवातीन हैं, चाहे बूढ़े हैं, बुजुर्ग हैं, उनका ये एहसास नहीं किया जा रहा। या आपने देखा होगा जो अपनी लाशें रख के अपने अजीज़ो कारब की कई दिन लोग बैठे रहते हैं, लेकिन हमारे हुक्मरान वहां पर पहुंचते ही नहीं है। तो ये सारी चीजें, ये किसी दुश्मन, कोई दुश्मन इससे इसके किस्म का रवैया हमारी आवाम के साथ नहीं करता। ये तो हम नाम नेहाद हमारे अपने ही लीडर होते हैं, जिनको हम ही कंधों पर बिठा के लाते हैं। सही किसी कॉलर ने कहा कि जैसी कौम होगी वैसे लीडर होंगे।
तो ये बेहसी, ये जगह जगह ये इस किस्म की जो एक सफेद खून हो चुका है, ये घर घर का एक मामला है। बददियानती और इस किस्म की जो एक लालच है या एक बेहिसी है, ये अब कैसे खत्म होगी, ये शायद इसमें मजीद कोई अब हम तनज़ली देखेंगे इस अच्छाई की, या इसमें कुछ बेहतरी के जो कुछ चांसेस हैं वो कम नजर आते हैं। लेकिन हमारा काम यही है वही कि परिंदे की वो चोंच में जितना पानी आता था उसको ही आग बुझाने के लिए वो इस्तेमाल कर रहा था। हम भी अगर गलत को गलत कह सकें, ठीक को ठीक कह सकें, तो चले हम अपनी तो ड्यूटी सर अंजाम देंगे, और शायद हमारी इस ड्यूटी को सर अंजाम देने की वजह से, या जो शोदा हैं वतन के लिए जिन्होंने जान का नजराना पेश किया, उनके सदके अल्लाह ताला हम पे रहम करे और ऐसे लोगों से छुटकारा हासिल कर ले। लेकिन इस वक्त जो एक पंजा है ऐसे अनासर का हमारे मुल्क के ऊपर, वो काफी सख्त है। लेकिन ऐसे कई आए और कई गए, बड़े बड़े बादशाह इससे पहले हमारे ऊपर होकर गुजरे हैं और वो दुनिया से जा चुके, कोई उनका नाम लेवा नहीं है। तो ये चीजें यकीनन हर दौर के अंदर ये चैलेंजिंग सूरत होती है। आपकी मजीद कॉल्स हम अभी आ रही हैं तो हम उनको शामिल करेंगे। कल बल्ले का जो निशान छीना गया था जुमे को, आपको याद होगा फैसला आया था सुबह। साइफर केस में काफी एक हौसला अफजा एक मामला हुआ। पीटीआई चेयरमैन इमरान खान और उनके जो वाइस हैं शाह महमूद कुरैशी साहब, उनकी जमानतें जो हैं वो दी गई उनको, उनके हक में फैसला आया। लेकिन रात को इलेक्शन कमीशन ने बल्ले का निशान उनसे ले लिया कि जी इंट्रा पार्टी जो इलेक्शन हुए उसमें शफाफियत नहीं थी। और ये पहली एक मिसाल है हमारे यहाँ कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन को जवाज बनाते हुए बल्ले का ये किसी भी सियासी जमात से उनका निशान लिया गया है। अब कल मामला हाई कोर्ट में जाएगा, पेशावर हाई कोर्ट है। अब वहां पर क्या फैसला होता है, इससे पहले एक थोड़ा सा नरम रवैया नजर आया था चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से। लेकिन अब देखते हैं कि वो इस मामले में अगर इलेक्शन कमीशन की जो फैसला है, उसकी जो सिफारिशात हैं, क्या उसमें वाकई कोई वजन है या सिर्फ एक निशाना बनाया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। तो ये पेशावर हाई कोर्ट जो है इसका फैसला करेगा। जी हमारे साथ एक कॉलर है, उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम इमरान साहब सियालकोट से खुश आमदीद। फरूक भाई अंदाजा नहीं टेलीफोन कर रहा हूँ। अच्छा बिजली नहीं है? नहीं बिजली नहीं। अच्छा कल रात से टीवी आ ही नहीं रहा। पहले तो 2 चैनल लगा होता था ना, लेकिन कल रात से वो भी नहीं है। आप केबल से देखते हैं या डिश आपकी अपनी है? नहीं केबल से तो उस केबल ऑपरेटर से राब्ता करें, शायद उसकी कोई मामला खराब ना हो। राब्ता किया था, अच्छा भी नहीं थी ना आ रही। अच्छा तो राब्ता किया था। अच्छा लेकिन वो कहता है कि पीछे से है, आ जाएगी। अच्छा, चले हम भी पता करते हैं, अगर एशिया सेट पे कोई मसला है तो हम इस पे कहेंगे। लेकिन इसके अलावा जो नाज़रीन अगर अपनी डिश या उसको मेन स्ट्रीम में नहीं आता तो यूट्यूब के ऊपर हमारा प्रोग्राम लाइव जा रहा होता है, तो यूट्यूब के ऊपर भी आप देख सकते हैं। तो ये तो घर घर जो है वो आपकी जेब में है समझे के चैनल। एक बात है तो आज हम स्पीकर को नहीं दे सका। अच्छा अली भाई को भी मेरी तरफ से सलाम अलैकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। वो अभी गए हैं, आखिरी 10-15 मिनट में वो नहीं होंगे हमारे साथ, लेकिन आपका सलाम पहुंच गया। तो सूरत-ए-हाल बताएं इमरान साहब कोई वहां पे जो। जी जी हाँ जी, सूरत-ए-हाल सियालकोट की। पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि फरूक भाई बहुत मुश्किल हो गया है। जी हाँ, इन्होंने मतलब हुक्मरानों ने पता नहीं कहाँ इतना कर्ज चढ़ा दिया हुआ है पाकिस्तान को। IMF के सामने गिरवी रख दिया हुआ है। गरीब का चूल्हा बुझ गया है। मैं आपको बताऊं कि बिजली इतनी महंगी किसी मुल्क में नहीं है जितनी महंगी हमारे मुल्क में है। सही बात तो है। जी चीनी की कीमत भी 200 पर चली गई है। दवाइयाँ भी ऊपर से ऊपर जा रही है। तो मसला ये है कि इतनी तरह कोई नहीं है लोगों की 25 से 26 है।
जी हाँ, लेकिन इनको पता नहीं कब शर्म आएगी और कब। मैंने एक दो जगह पर हालात देखे जो आकर, तो यकीन करो बड़ा अफसोस हुआ कि मैंने सोचा कि उनकी हालत देखकर लोगों की, मैंने देखा कि मेरा काम तो इतना नहीं है जितनी इनकी उन मुश्किल लोगों की है। और मुश्किलात हैं, यकीनन यकीनन। जी जी अल्लाह आसानी करे इमरान भाई। अच्छा, आपके हलके में कौन एमएनए होता है या इस बार कौन वहां पे इलेक्शन लड़ेगा? मेरे हल्के में होता है ये डॉक्टर फिरोज शर्मान, अच्छा अच्छा और एक है आरिफ हन्ना। अच्छा वो अच्छा अच्छा। ये होता है सुपारी पर होता है। चले अभी तो खैर एक है अरमान सुबानी। अरमगान सुबहानी है, ठीक है ठीक है, जी जी। सही तो सही सही। एक पीटीआई के खड़ा होता है चौधरी मीर खान होते थे ना स्पीकर। जी जी जी। जी, उनका बेटा अली मीर खड़ा होता है पीटीआई की तरफ से। अच्छा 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 अच्छा, यानी आपका हल्का वो ख्वाजा आसिफ वाला नहीं है? जी जी जी। ख्वाजा आसिफ वाला आपका हल्का नहीं है? ख्वाजा आसिफ या उस्मान डार वाला नहीं हल्का नहीं, आपका वो नहीं? शहर का है। अच्छा हमारा अच्छा, हल्का जो है ना वो गांव में आता है। ठीक है ठीक है। आज आसिफ का हल्का जो है ना वो कैंट में है, कैंट शहर में आता है। ठीक है, रामा अब कुमारी चौक देखें, हो गया, सही है, घंटा घर हो गया। ठीक है। जी जी। तो और बाकी जो गहमा गहमी किसी वक्त किसी इलेक्शन में, हम्म। तो वो बिल्कुल खत्म है। हम्म, यकीन से बहुत बड़ी मायूसी छाई हुई है इधर। तो सही बात है। आपने एक दफा आपने पिछली हफ्ते एक प्रोग्राम किया था, वो जो आप कर रहे थे जो बाहर वाले है ना इमिग्रेशन वालों के साथ कर रहे थे जी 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 प्रोग्राम। जी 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 जी। तो एक एक दिन आपने ही बताया था कि इतने फीसद लोग बाहर चले गए हैं। जी हाँ तो जी हाँ। उसमें कोई शक नहीं फरूक भाई, वो हकीकत बात है कि सियालकोट की फैक्ट्री में सभी लोग जो हैं वो काम छोड़कर जो 6 लाख लोग इज्जत की कमाने वाले वो यहाँ से चले गए हैं। उनका गुजारा ही नहीं, यहाँ टैक्सों की बुआर बहुत है, तो वो मजबूर होकर चले गए हैं यहाँ से। तो सियालकोट बहुत अच्छा चल रहा था किसी वक्त, लेकर उसको भी इन्होंने नजर लगा दी है। बिल्कुल तो सही, बिल्कुल सही। मौला जी आपकी जी जी मुश्किलात आसान करे, कोई बेहतर सूरत हाल हो। बहुत शुक्रिया इमरान साहब, आपने अपडेट किया, और पता करते रहिएगा जी जी केबल ऑपरेटर से भी। और जितनी देर वहां पर नहीं चले तो आप देख सकते हैं इंटरनेट के ऊपर भी, यूट्यूब के ऊपर भी। तो बहुत मेहरबानी आपकी, कॉल का शुक्रिया। पासपोर्ट्स के हवाले से बात जो उस दिन की आप कर रहे हैं, यकीनन अदद शुमार वाले बता रहे थे कि शायद पहले 3-4 हजार डेली दरखास्तें आती थी पासपोर्ट्स की पाकिस्तान में बनवाने के लिए, लेकिन अब 35 से 40 हजार जो दरखास्तें रोजाना की वहां पे वसूल की जा रही हैं, बल्कि उसके लिए कागज की भी कमी, ये भी हमें पता चला है। तो इससे अंदाजा लगाएं, जो भी थोड़ा बहुत भी अगर अपने वसाइल रखता है तो वो यही कोशिश कर रहा है कि यहाँ से जाए, क्योंकि मुस्तकबिल आगे पढ़ लिख के भी, डिग्रियां लेके भी वहां पे नौजवान के पास नौकरी नहीं है, और जिनके पास वसाइल हैं वो ऐसे ऊपर बैठे हुए हैं कि उनको कोई सरोकार नहीं है नीचे आवाम के लिए। नारे तो सब लगाएंगे इन इलेक्शनों में भी, लेकिन सही मानों में वो अपनी जो आइंदा नस्लें हैं उनका कोई बंदोबस्त कर रहे हैं। एक प्रोग्राम में मैं देख रहा था कि जो चले मेल या मर्द हजरात तो वो ठीक ही हैं, जो खवातीन की जो स्पेशल सीट्स होती हैं उसमें भी वो खवातीन हैं अपनी ही, या तो अगर किसी मर्द को टिकट नहीं मिला तो उनकी अहलिया को खवातीन की टिकट में जो है वो जो उसको डील किया जाएगा। भांजियां, भतीजियां, खवातीन जो वर्कर्स हैं उनके भी हकूक जो ख़त्म करके या पामाल करके अपने अपने रिश्तेदारों को खवातीन के भी जो टिकट्स हैं वो दिए जा रहे हैं। तो इससे आप अंदाजा लगा लें कि किस कदर वहां पर एक वहां पर जो एक जमहूरियत के नाम के ऊपर एक तजारत शुरू हो चुकी है। एक जो बल्ले के और साइफर केस के हवाले से बात कर रहा था, कल पेशावर हाई कोर्ट में अपील होगी। अब अपील का ये अब डिपेंड करता है कल पेशावर हाई कोर्ट में कि उसकी हेयरिंग कल ही होती है
یا آئندہ کی تاریخ دے دی جاتی، کیونکہ 13 جنوری کو جماعتوں کے جو انتخابی نشان ہیں ان کا اعلان کر دیا جائے گا 13 جنوری. تو ابھی کچھ 1-2 ہفتے ہیں، تو اگر تو پی ٹی آئی کے حق میں یہ فیصلہ آ جاتا ہے تو وہ 13 جنوری کو وہ اعلان کر دیا جائے گا. لیکن اگر نہیں آتا تو پھر یہ کنفیوژن ضرور ہوگی کہ پی ٹی آئی کے جو اراکین ہیں وہ اپنا ہر حلقے کا ان کا کوئی اپنا انتخابی نشان ہو سکتا ہے، تو اس کے لیے کیمپین چلانے کے لیے ایک تھوڑا سا زیادہ ان کو ایکٹیو ہونا پڑے گا. لیکن کیمپین کی بات ہو رہی ہے، نواز شریف صاحب جو ہیں وہ 21 اکتوبر کو پہلے جلسے کے بعد کوئی انہوں نے پبلک گیدرنگ سے یا پبلک جو ایک جلسہ ہے اس سے خطاب نہیں کیا. ویسے وہ ایک اپنے جو کمیٹیاں ہیں ٹکٹس لینے دینے والی ان کے صدارت کرتے رہے ہیں، لیکن پبلک کے اندر وہ ابھی تک نہیں گئے. اس میں کچھ لوگ یہ تجزیہ کر رہے ہیں کہ ایک تو جیسے ان کی بیٹی خود گئی تھی جلال پور جٹا، ویسے ہی معاملہ نہ ہو کہ وہ سٹیج پہ کھڑے اور نیچے کوئی بندہ ہی نہ بچے، اور ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ان کو ضرورت ہی نہیں ہے، ان کی جسے کہتے ہیں نا اتے گال ہو گئی ہے، تو اوپر بات ہو چکی ہے، ان کو پورا یقین ہے، تو اس کا اب خام اپنے ہی ایک جو عزت ہے اس کو کیوں پامال کروائیں کہ اتنی بڑی گیدرنگ نہ ہو، اور اتنے 3 بار کے پرائم منسٹر ہوں، 4تھی بار وہ بننے جا رہے ہوں اور عوام کا وہ سمندر نہ ہو. تو یہ ذرا وہ شاید اپنی بھی عزت بچا رہے ہیں یا کوشش کریں گے کہ مزید اب کچھ اپنا جو ایک بندوبست ہے اس کو مضبوط کر کے پھر وہ کوئی ایک آدھ جلسہ کریں. لیکن فی الحال نون لیگ کی طرف سے یہ جلسے نظر نہیں آ رہے. پیپلز پارٹی نے کم بیک کیا ہے، پچھلے پروگرامز میں بھی ہم نے بات کی تھی. کم بیک یعنی پبلک میں تو جتنا بھی ان کا ایک اثر و رسوخ تھا وہ تو تھا ہی، اس میں شاید کمی بیشی وہ الیکشن والے دن پتہ چلے گی، لیکن جو لیول پلینگ فیلڈ کی بات کی جا رہی تھی یا لاڈلے کے حوالے سے ایون پیپلز پارٹی بھی تانے دے رہی تھی، وہ اب سرفراز بگٹی جو نگران وزیر داخلہ تھے ان کا پیپلز پارٹی میں جانا، ایون 1-2 تصویر میں نے دیکھی، فیصل واوڈا جو کہ آپ کو یاد ہوگا وہ بوٹ لے آئے تھے ایک پروگرام میں اور وہ سب سے زیادہ قریبی مانے جاتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے، ان کی ملاقات ہوئی ہے آصف زرداری صاحب سے. تو آصف زرداری صاحب یا اس وقت کچھ آثار بتا رہے ہیں کہ کیونکہ آگے کی یہ بات جو نون لیگ کی جو ڈیمانڈ ہے کہ ہمیں پورا ایسا مینڈیٹ ملے کہ بس وہ 1997 کی طرح 2/3 سے بھی زیادہ اور سیاہ سفید کے مالک نواز شریف ہو جائیں، تو شاید اسٹیبلشمنٹ ایسا رسک لینے سے وہ ہچکچا رہی ہے، بلکہ اس کو نہ ہی کہہ رہی ہے. اب یہ معاملہ یہ ہوگا، کچھ لوگ کہتے ہیں PDM-2 حکومت بنے گی، یعنی نون لیگ کو بھی تھوڑا سا کٹو سائز کیا جائے گا. پہلے ہم بات کر رہے تھے جی استحکام پارٹی کا بھی اتحاد ہو گیا، MQM کا بھی اتحاد ہو گیا، کاف لیگ شجاعت کے گھر گئے ہیں ان کا بھی اتحاد ہو گیا، لیکن وہ ساری جماعتوں نے کہہ دیا جی نہیں اتحاد نہیں ہوا، بس وہ ایک ہماری بات چیت چل رہی تھی، اس کا مطلب ہے کوئی اشارہ ان کو نہیں ہوا. تو یہ اس سے اب چھوڑ دیا گیا ہے کہ نون لیگ آپ اپنی خود کی جو ذاتی ایک مقبولیت ہے اس کے بلبوتے پہ اگر کوئی آپ سیٹیں جیتتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے. پیپلز پارٹی وہ بھی اب جتنا بھی سندھ میں اس کی طاقت ہوتی ہے وہ تو ہوتی ہے، وہ کوشش کرے گی پنجاب میں بھی اپنی کچھ سیٹیں حاصل کرے. اور پی ٹی آئی کا یہ اب سوالیہ نشان ابھی بھی ہے کہ یہ معاملات جو ہیں کیونکہ سوائے بات چیت کے یا یہ ایشورنس کے کہ پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں وہ یہ بالکل لکھ کے دے دیں، انگوٹھے لگا دیں کہ ہم اب دوبارہ کچھ نہ کچھ آثار مجھے وہ یاد آئے جب ان کے جلسے ہوتے ہیں وہ پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں، تو کچھ نہ کچھ یہ باور کروایا جا رہا ہے، ریئلائز کروایا جا رہا ہے کہ نہیں اب ہم آپ کے ساتھ ہیں، جو 9 مئی کو ہو گیا وہ ہو گیا، ہم اس غلطی پہ نادم ہیں. تو اس قسم کے آثار ضرور دیکھے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ شاید 3-4 ہزار کے قریب جو ہیں پی ٹی آئی ورکرز یا ان کے جو الیکشن لڑنے کے لیے خواہش مند لوگ تھے ان سے کچھ سے نومینیشن پیپر لیے گئے، لیکن بہت سے جو ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہیں انہوں نے نومینیشن پیپر جمع کروا دی. اب ان کی ابھی جانچ پڑتال ہوگی، 2-4 دنوں میں یہ پتہ چلے گا فائنل. ایون تو عمران خان کے بھی نومینیشن پیپر تو جمع ہو گئے ہیں، لیکن کیا ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت دی جاتی ہے نہیں دی جاتی یہ آنے والے کچھ دنوں میں پتہ چلے گا. تو لیجیے ناظرین یہ آج کا پروگرام تھا، آپ نے دیکھا جو موجودہ صورتحال، قائد اعظم کے پاکستان کے حوالے سے بھی کچھ بات کی، اور اس پر یقینا افسوس کا اظہار کیا جا سکتا ہے کہ جو قائد اعظم کا خواب تھا
کہ پاکستان ایسا ہو، اس سے لاکھوں کروڑوں میل دور ہیں. ہم ایز اے پاکستانی بس دعا کر سکتے ہیں اور اپنی آواز بلند کر سکتے ہیں. تو